गुड इवनिंग एवरीवन। आफ्ताब मुगल की जानब से तमाम मुअज़्ज़ज़ मुक़र्ररीन को आज के डायलॉग में खुश आमदीद। मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने हमारी दावत को कबूल किया और आज की गुफ्तगू में आप शरीक हुए। आज का डायलॉग माइनॉरिटी कंसर्न मैगज़ीन के ज़ेरे एहतमाम मुनक्कद किया जा रहा है, जिसका मौजू है पाकिस्तान माइनॉरिटी इशूज़। माइनॉरिटी कंसर्न एक क्वार्टरली मैगजीन है जिसमें माइनॉरिटी राइट्स और रिलीजियस फ्रीडम के हवाले से खबरें शाया की जाती हैं। गो के आज की गुफ्तगू माइनॉरिटी कंसर्न के अक्टूबर इशू में शामिल की जाएगी, लेकिन इसकी रिकॉर्डिंग 11 अगस्त से हमारी वेबसाइट और यूट्यूब पर भी मौजूद होगी। प्रोग्राम के इख्तिताम पर शुरू गुफ्तगू से एक कौमी कैंपेन के हवाले से भी आरा ली जाएंगी। ये कैंपेन 10 दिसंबर को इंसानी हकूक के आलमी दिन के मौका पर लॉन्च की जाएगी। ये डायलॉग खामोशी को तोड़ने की जारी कोशिशों का एक हिस्सा भी है। कहते हैं दुनिया किसी बुरे आदमी के तशद्दुद से इतनी मजरूर नहीं होती जितना वो अच्छे इंसानों की खामोशी से होती है। आज की हमारी गुफ्तगू के मॉडरेटर के फराइज मिस्टर जॉन बॉस्को सरंजाम देंगे। मैं उनका पेश की शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि उन्होंने मेरी दरख्वास्त पर ये जिम्मेदारी कबूल की। मिस्टर जॉन बॉस्को, he has been serving as a television anchor for the past 12 years. He presents Gateway Gazette, which airs on Sky through MATV. Moreover, he is the vice president of PCPA. Sometimes he writes articles in English as a freelance journalist. He is IT program manager in Blue Chip Company in London. He is member of board of trustees of St. Margaret's Church and school governor at St. Andrew's School. अब मैं गुजारिश करूंगा कि मिस्टर जॉन बॉस्को बाकी के प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं। ओवर टू मिस्टर जॉन बॉस्को सर। थैंक यू वेरी मच मिस्टर मुगल। और ये मेरे लिए बड़े एजाज की बात है कि पाकिस्तान मिनॉरिटी कंसर्न ने जो है मुझे आज के जो मॉडरेटर के जो प्राइज हैं वो मुझे दिए हैं। और आज का जो हमारा जो पैनल है वो बहुत ही तगड़ा पैनल है जो किसी तारुफ का मोहताज नहीं। और आज के जो हमारे इश्यूज है ये वो इश्यूज हैं कि जिनमें हम पिछले 72-73 साल से हम उन इश्यूज पे बात कर रहे हैं। और टीम का हर मेंबर जो आज हमारे साथ इस जगह पे जमा है और किसी ना किसी तरीके से और किसी ना किसी वक्त और अखबारात के जरिए, टेलीविजन के जरिए, राइटिंग के जरिए और डिस्कशन के जरिए उन इश्यूज को हमेशा उजागर किया है। और हमारी जो टीम जो है वो सारी प्रोफेशनल की आज। और हम कोशिश करेंगे कि सिर्फ ये जो डायलॉग जो है वो सिर्फ एक डायलॉग की हद तक ना रहे, बल्कि हम उसकी कुछ सोल्यूशन की तरफ भी जा सकें। और क्योंकि मैंने आपको ये बताया कि आज के हमारे इस प्रोग्राम में जितने भी लोग शामिल हैं वो अपने अंदर एक दर्द रखते हैं पाकिस्तान का, पाकिस्तान के लोगों का, अपने वहां पे बसने वाले लोगों के बारे में वो हमेशा ही कंसर्न रहते हैं, चाहे वो दियारे गैर में हो। हम जितने भी इस वक्त यहाँ पे हैं हम सब के सब जो है वो यूके में मुकीम है। हमें कोई जरूरत नहीं पड़ी कि हम इन इश्यूज पे देखें। हमें यहाँ पे बिजली भी मिल रही है, हमें यहाँ पे पानी भी मिल रहा है, हमें यहाँ पे खाना भी मिल रहा है, हमें सारी चीजें मुयस्सर हैं। बावजूद इन तमाम चीजों के उन इश्यूज को जो कि हमारे लोग पाकिस्तान में जिन मसाइल से गुजर रहे हैं, आज हमारी जो गुफ्तगू जो है वो उस सिलसिले में है। तो मैं चाहूंगा कि हमारे पैनल में हमारे बहुत ही मोहतरम किसी तारुफ के मुताबिक नहीं, पिछले 5 साल से वो भी गेटवे गैजेट पे जो है मेरे साथ ही वो एज एंकर है। उनके तारुफ के लिए, क्योंकि
हमारे पास इसी तरह से मैं चाहूंगा कि अपनी टीम से कि प्लीज डॉक्टर अख्तर अंजली जो है, डॉक्टर अख्तर अंजली के को आप अक्सर उनके आर्टिकल देखते हैं। अभी रिसेंटली जो है कैम्ब्रिज जर्नल ने भी उनके इस आर्टिकल को जो है सिलेक्ट किया है, अखबारात में लिखते हैं और टेलीविजन पे हमेशा तकरीबन हमारे साथ वो प्रोग्राम में शामिल होते हैं। आप उनके इस तारीफ को देते, ही इज अ कॉलमिस्ट जो हैं, मेडिकल प्रैक्टिशनर हैं, मेंबर हैं पीसीपीसी के, बल्कि वो जनरल सेक्रेटरी हैं उसके, और ऑथर हैं सूफिज्म और जिहाद के। तो डॉक्टर साहब किसी तारुफ के मुताबिक नहीं। डॉक्टर साहब के बारे में ये मैं बता दूं कि डॉक्टर साहब से मेरा जो ताल्लुक जो है, पिछले को मैं तकरीबन 22-23 साल से डॉक्टर साहब को जानता हूं, और डॉक्टर साहब इसी तरह से एक दर्द रखते हैं। डॉक्टर साहब के लिए जो आज के जो जिस मौजू पे डॉक्टर साहब ने आज जो बात करनी है वो है रिलीजियस डिस्क्रिमिनेशन इन पाकिस्तान। तो मैं टेक्निकल टीम से चाहूंगा कि प्लीज डॉक्टर साहब, आपको आवाज आ रही है हमारी? डॉक्टर साहब इट्स ओवर टू यू, और आप प्लीज बताएं, क्योंकि आप बहुत सालों से जो है इन इश्यूज पे बात कर रहे हैं, लिख रहे हैं, तो हमारे जो इस टाइम नाज़रीन है वो जानना चाहते हैं कि रिलीजियस के जो है डिस्क्रिमिनेशन जो पाकिस्तान में हो वो क्या है, कौन से ऐसे इश्यूज हैं? बास्को साहब, थैंक यू वेरी मच। आफ्ताब मुगल साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। बाकी तमाम दोस्त जो मेरे साथ इस पैनल में हैं, आप सबको मेरा सलाम और सबका शुक्रिया भी। देखें बास्को साहब, आपको और मैं बाकी तमाम सुनने वालों को ये बताना चाहता हूँ कि ये बात बजाते खुद बड़ी मानी खेज है कि आज 8 अगस्त को हम रिलीजियस डिस्क्रिमिनेशन पे बात कर रहे हैं। 5-6 दिन के अंदर आज़ादी का दिन आ रहा है। कहने का मकसद ये है कि जब हमें बतौर कौम आज़ादी की बातें करनी चाहिए और आज़ादी के जश्न के लिए तैयारी करनी चाहिए, पाकिस्तान की कौम का एक खास हिस्सा, एक तबका, वो आज़ादी के अलावा अपने मसाइल के बारे में सोच रहा है। और ये जो पाकिस्तान माइनॉरिटी इश्यूज हैं, ये बजाते खुद एक बड़ा मानी खेज जुमला है। पाकिस्तान माइनॉरिटी इश्यूज दरअसल वही होने चाहिए जो मेजॉरिटी इश्यूज है। पाकिस्तान पूरी कौम का एक ही इशू होना चाहिए। अगर कश्मीर है तो कश्मीर सबका इशू होना चाहिए। कोरोना वायरस है तो कोरोना वायरस सबका इशू होना चाहिए। अगर कोई और हमारा वहां पे मसला है खुराक का, बिजली का, डिफेंस का, तो वो सबका एक ही होना चाहिए। लेकिन हुआ क्या है? हुआ ये है कि पिछले 72-73 साल से एक खास तबके को और ऐसे मसाइल में उलझा के रख दिया गया है जो दरअसल उनके मसाइल ना हैं ना होने चाहिए। क्योंकि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने हमारे साथ ये वादा किया था जब पाकिस्तान बना था कि यू मे बिलोंग टू एनी रिलीजन, इट शुड नॉट हैव एनीथिंग टू डू विद द मैटर्स ऑफ स्टेट। ये बात जो है ये सुनहरे अल्फाज में हर जगह पे लिखी जानी चाहिए, उनकी 11 अगस्त की तकरीर जो है। लेकिन हमें किया गया है, हमें सबसे पहले तो वो 2 नेशन थ्योरी सिखाई गई, और उसके बाद उस 2 नेशन थ्योरी ने हमें बार बार 2 से डिवाइड किया है। बांग्लादेश उसी 2 नेशन थ्योरी की वजह से गया, और उसके बाद पाकिस्तान में फिर इस 2 को तकसीम के लिए इस्तेमाल किया गया, मुसलमान और गैर मुस्लिम। और उसके बाद मुसलमानों में भी आपस में ये फिरका बंदियां। देखें, कौमें इस तरह से नहीं बनती। और ये जो हमारा आज का इशू है पाकिस्तान माइनॉरिटी इशू, ये माइनॉरिटी इशू हो सकता है लेकिन ये पाकिस्तान का रिश्ता हुआ नासूर है। क्योंकि जब तक आप माइनॉरिटीज को आज़ाद नहीं करेंगे, याद रखें कि वो माइनॉरिटीज हैं जिन्होंने अस्पताल बनाए, जिन्होंने स्कूल बनाए, कॉलेजेस बनाए, जिन्होंने फलाही अदारे बनाए, जिन्होंने लेप्रोसी सेंटर्स बनाए। लेकिन जब से ये मार्जिनलाइजेशन और डिस्क्रिमिनेशन का दौरा आया है, उस वक्त से आप देख लें तारीख के पिछले 20-30 साल में हमने कुछ नहीं किया, क्योंकि हम लोग तो अपने रोने में रहे हैं।
میں آپ کو 15-20 کتابوں کے نام بتا سکتا ہوں جو ہمارے انٹلیکچوئلز نے لکھی ہیں، لیکن ان میں سے کوئی کتاب اکنامک ویلفیئر کے بارے میں نہیں ہے، ان میں سے کوئی کتاب ملٹری اسٹریٹجی کے بارے میں نہیں ہے، ان میں سے کوئی کتاب لاس کو امپروو کرنے کے بارے میں نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہمارے جو انٹلیکچوئلز ہیں ان سب کو ایک طرح سے مصروف کر دیا گیا ہے۔ پیٹرک سکھدیو نے کتاب لکھی ہے پیپل بیٹریڈ، ناصر سعید نے کتاب لکھی فیتھ انڈر فائر، گلزار وفا چودھری نے کتاب لکھی سرمن ان بلڈ، کرسچن مائنورٹیز۔ کس کا نام لوں میں؟ ڈاکٹر صاحب آپ کے پاس 30 منٹس ہیں، سوری 30 سیکنڈ ہے۔ دیکھیں ہمارے بہت سے دوست ہیں، اس بات کو ہم آگے بڑھائیں گے، لیکن میں ابھی صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں مائنورٹیز کے ساتھ جو ہو رہا ہے that is against number 1 the International Human Convention of Rights، جس پہ ہم لوگوں نے دستخط کیے تھے 10 دسمبر 1948، اور باقی بہت سی کنونشنز ہیں جن کو ہم توڑ رہے ہیں۔ suffice it to say باسکو صاحب، بتوں کے دیس میں لٹتے تو کوئی اور بات ہوتی، بتوں کے دیس میں لٹتے تو کچھ اور بات ہوتی، قسم خدا کی ہم لٹے ہیں خدا کی بستی میں۔ تھینک یو ڈاکٹر اختر انجیلی۔ ناظرین، ڈاکٹر اختر انجیلی نے، ہم ڈاکٹر صاحب کے پاس واپس آئیں گے اپنے سیکنڈ جب ہمارا راؤنڈ ہوگا، اور ڈاکٹر صاحب نے بہت ساری چیزوں کو بڑے اچھے طریقے سے واضح کیا۔ ٹو نیشن تھیوری کے بارے میں ہم ان سے پھر جانیں گے، اور ایک ایسی شخصیت اس وقت ہمارے درمیان ہے، اور مجھے آج یہ کہتے ہوئے بڑا فخر بھی محسوس ہوتا ہے کہ جس ٹائم ٹیلی ویژن کا پروگرام شروع ہوا یو کے میں، تو وہ بالکل ہمارے ساتھ ساتھ تھے، اور انہوں نے یہاں پہ اب جو ہے یوٹیوب پہ بہت چینل ہے، لیکن وہ 12 سال پہلے ہی جب گلوری پہ میں بھی پروگرام کیا کرتا تھا، اور جناب مسٹر تسکین خان جو کہ ایک بڑا وسیع تجربہ رکھتے ہیں صحافت کا، اور میں چاہوں گا کہ ان کے بارے میں کہنا جو ہے وہ بڑا ہی مشکل ہوتا ہے۔ تسکین خان صاحب کے ہی از اے فری لانس جرنلسٹ ہے، ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہے، ہوسٹ ڈائریکٹر واٹ ٹی وی کے ہے، لیکن ان کی ٹیلی ویژن کے ساتھ جو وابستگی ہے یہاں پہ، اور میں سمجھتا ہوں کہ یو کے میں منورٹیز کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو وہ ان پائنیئر میں سے ہیں۔ مسٹر تسکین خان، ویلکم ٹو دا شو سر۔ جان باسکو صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کا، اور تمام شرکائے محفل اور جتنے بھی اس وقت دوست پوری دنیا میں اس خصوصی نشریات کو دیکھ رہے ہیں زوم اسپیشل پروگرام کے ذریعے، ان کی خدمت میں سلام۔ اور میرے یہ ذمہ داری لگائی گئی تھی کہ پاکستانی جو اقلیتیں ہیں ان کی جو اصل پہچان ہے۔ Am I ready to go sir؟ اور اگر آپ کچھ میرا خیال ہے کہ یہ جو میں کیا کہتے ہیں سلائڈ جو ہے، اگر ہم اس کو وہ کر لیں تو پلیز اگر ہائڈ کر لیں تو دیٹ وڈ بی ویری ہیلپ فل۔ تھینک یو جی تسکین صاحب۔ جناب بہت شکریہ سر۔ مجھے یاد پڑتا ہے کہ ایک میں بڑی اہم شخصیت کا بہت سال پہلے انٹرویو کر رہا تھا، اور اسی طرح مائنورٹی رائٹس کے اوپر بات ہو رہی تھی، تو انہوں نے ایک جملے میں سارا ہماری جو پہچان ہے اس کو سم اپ کر دیا۔ انہوں نے فرمایا کہ پاکستان میں جب اپنے حقوق لینے کے لیے، چھیننے نہیں لینے کے لیے آپ پاکستانی حکومت کے آگے کھڑے ہو جائیں اور ان سے ایک ہی مطالبہ کریں، انہیں کہیں کہ ہم چونکہ ایک پرسیکیوٹڈ یا ظلم زدہ کمیونٹی ہیں، تو ہم اس احتجاج میں پاکستان چھوڑ کے جا رہے ہیں، تو اگر تو پاکستانی حکومت آپ کو روک لے گی، آگے کھڑی ہو جائے کہ پلیز مت جائیں، آپ کے بغیر ہمارا گزارے نہیں ہے، تو پھر آپ سمجھ لیں کہ آپ کی عزت ہے۔ یا پھر یہ کہ اگر آپ پاکستان سے باہر چلے گئے، مغربی ممالک میں رہتے ہیں، تو پھر یہاں پہ بھی یہاں کی حکومتوں کو آپ ایک طرح سے دھمکی دیں، انہیں کہیں جی ہم ہمارے جو بہن بھائی سفر کرتے ہیں پاکستان میں، ہم ان کی آواز ہیں، اور ہم آپ سے توقع کرتے ہیں کہ آپ ہماری آواز بنیں یہاں کی حکومتیں، اور اگر یہاں کی حکومتیں بھی آپ کا مطالبہ نہیں سنتی تو آپ کہیں کہ ہم یہاں سے واپس چھوڑ کے واپس پاکستان جا رہے ہیں، تو پھر دیکھیں کہ اگر آپ کے سامنے یہ بھی باندھ کے کھڑے ہو جائے کہ پلیز مت جائیں، آپ کے بغیر کاروبار زندگی نہیں چلے گا برطانیہ کا یا یورپ کا یا مغربی ممالک کا، تو اس سے آپ کو پتہ چلے گا آپ کی کتنی اہمیت ہے۔ تو میں نے ان کو بولا، میں نے کہا یہ تو دونوں طرح سے پھر ایسے لگ رہے جیسے کچھ بھی اہمیت نہیں ہے۔ انہوں نے کہا یہی حقیقت ہے، اور اس کو آپ کمپیئر کر لیں پوری دنیا میں جتنی بھی برادریاں جو ہیں وہ مختلف ممالک میں جا کے بسی، جو اپنے نیٹو کنٹریز کے اندر کوئی پیسے والی کمیونٹی ہے، کوئی عزت دار کمیونٹی ہے، کوئی کاروباری کمیونٹی ہے، اس کی بڑی عزت ہے، ورنہ جو باقی لوگ ہیں وہ ایسے پستے رہتے ہیں۔ پھر چونکہ یہ ٹاپک آج کا یہ ہے کہ مائنورٹیز کی بات ہوتی ہے، اور مجھے اتنا پتا ہے کہ سائیکولوجیکلی ہم زیادہ جھکاؤ جو ہے، کیونکہ ہماری آڈینس، ہمارا پینل چونکہ مسیحی ہیں،
تو ہم یہ ورڈ کبھی بھی یوز نہیں کرتے کہ پاکستانی مسیحی قوم کے مسائل، ہم استعمال کرتے ہیں لفظ پاکستانی منورٹیز کے مسائل. بالکل ٹھیک تو ہے. پھر بھی ہاں جی، لیکن میں نے پھر بھی سوچا، میں نے کہا کہ چلے ایک ایک جملے میں نا کمپیئر کر لیتے ہیں. چلے پاکستان کے اندر بہت سی منورٹیز رہتی ہیں، جیسے پارسی ہیں، سکھ ہیں، ہندو ہیں، بہائی ہیں، اس کے علاوہ آپ دیکھیں ایون جوش بھی ہیں پاکستان کے اندر، اور احمدی ہیں، کیلاش ہیں. تو ان کو ایک ایک جملے میں کوشش کرتا ہوں آپ خود کمپیئر کر لیجیے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. اگر آپ صرف بات کریں پارسیز کی، تو پارسیز کے بارے میں پتہ ہے کہ وہ ایک کاروباری کمیونٹی ہے، اور آج تک انہوں نے کوئی سفر نہیں کیا. صرف آپ کو یاد ہے کہ 2015 میں 13 مئی کو ایک سفورا پورٹ کراچی میں، ایک جگہ آپ کراچی سے واقف ہیں، وہاں پہ پارسی کمیونٹی کے اوپر ایک حملہ ہوا تھا، آئیسس نے حملہ کیا تھا. اچھا سوری، میں اس کو یہاں پہ کریکٹ کرنا چاہتا ہوں کہ وہ شاید اپنے ساتھیوں کے لیے، وہ بیسیکلی جو تھا نا وہ پارسی نہیں تھے، وہ ایکچولی آغا خانی کمیونٹی پہ ہوا تھا. آغا خانی کمیونٹی، جی جی ہاں ٹھیک ہے. تو اس طرح کے حملے. پھر اس کے بعد آپ پاکستان میں یہودی بھی پائے جاتے ہیں، ان کے پرانے قبرستان ہیں، ان کی پرانی ہسٹری ہے. اور سب سے بڑی بات کہ ابھی ایک خالد بن فشر بن خالد، ایک پاکستانی یہودی شہری ہیں، انہوں نے کہا کہ میں اسرائیل جانا چاہتا ہوں، میرے پاسپورٹ کے اوپر آپ جوش لکھیں. تو انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے، لکھنا پڑا پھر پاکستان کی حکومت کو. تو یہ ان کی پہچان ہے، اس نے ایک بندے کی وجہ سے پوری کمیونٹی کی پہچان بن گئی کہ پاکستان میں یہودی رہتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور پھر آپ سکھوں کو دیکھ لیں، سکھ کمیونٹی جو پاکستان کی ایک بڑی مائنورٹی ہے، اس کے والے سے بہت شاد و نادری کوئی پرسیکیوشن کی یا ظلم کی خبر آتی ہے. 1-2 قتل ہوئے ہیں، ورنہ کبھی زیادتی نہیں ہوئی. کے پی بھی موجود ہیں اور بزنس کرتے ہیں، پنجاب میں بھی موجود ہیں، بلوچستان میں بھی موجود ہیں. ان کی اہمیت دیکھیں تو وہ پارلیمنٹ کے اندر اس وقت ان کی بڑی موثر اہمیت ہے. پھر آپ دیکھیں کہ پوری دنیا سے یاتری سکھ برادری سے تعلق رکھتے ہیں، وہ آتے ہیں پاکستان. ننکانہ صاحب دیکھ لیں، کرتارپور راہداری دیکھ لیں. اور اس کی وجہ سے حکومت ان کو کندھوں پہ کیا سر پہ بٹھا کے رکھتی ہے سکھ برادری کو. ابھی آپ کو پتہ نہیں کہ میں ایک جملے میں کہتا ہوں، ایک بچی کا واقعہ ہوا تھا، سکھ بچی کا. تو پورے گورنر پنجاب آ گئے تھے بچی کو لے کے اور ان کے پیرنٹس کو لے کے، وہ خود معافی مانگ رہے تھے کہ پلیز یہ بچی بھی لے جائیں اور ہمیں معاف کر دیں. ہندوؤں کو دیکھ لیں، ہندو 2 طرح کے ہیں. ایک اپر کلاس کے ہندو ہیں. میں دیکھ رہا تھا کہ اس وقت جو مخصوص نشستیں ہیں اقلیتوں کے لیے، اس پہ نہیں، وہ جنرل سیٹوں کے اوپر آج سے نہیں ہمیشہ سے جیتے آ رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی یا سندھ میں جو بھی گورنمنٹ رہی ہے، وہ ان کو عام نشستوں کے اوپر موقع دیتے ہیں. تو 2 طرح کے ہندو ہیں. ایک جو اپر کلاس والے ہیں، وہ جناب رانا چندر سنگھ ٹائپ جیسے لوگ ہیں جو اپنے ایک علاقے میں گائے تک زبانی سے کر رہے تھے. اور دوسری طرح کے ہندو جو ہیں وہ کمزور ہیں، ان کے بچوں کو بٹھایا جاتا ہے، جبری تشدد، جبری تبدیلی مذہب اور جبری شادیاں کی جاتی ہیں. 2 طرح کے لوگ ہیں. پھر اس کے علاوہ آپ اگر دیکھیں تو احمدیوں کو دیکھ لیں. احمدی جو ہیں، ابھی ریسنٹلی بھی ایک احمدی کو مارا گیا تھا، عدالت کے اندر بلکہ مارا گیا تھا. تو وہ میں 2013 میں اور 14 میں کینیڈا گیا، تو وہاں پہ یہ بحث چھڑی کہ جی احمدیوں کو فٹافٹ لے لیتی پوری دنیا، پاکستانی احمدیوں کو، یعنی کہ ان کو اسائلم بھی مل جاتا، سارا کچھ ہو جاتا. تو انہوں نے کہا کینیڈین حکومت نے کہ یہ تصدیق شدہ پرسیکیوٹڈ کمیونٹی ہے 1973 کے آئین کے مطابق، جو کہ پرٹیکولرلی ان کا نام لے کے لکھا گیا کہ یہ نان مسلم ہے. تو وہیں سے ظلم کا آغاز ہو گیا تھا. تو باقی پھر آپ دیکھ لیں کہ اس کے علاوہ کیلاش ایک کمیونٹی ہے. کیلاش جو ہے ٹورزم کے حوالے سے بڑا اہمیت رکھتی ہے. لوگ تو ان کے ساتھ جا کے تصویریں کھنچواتے ہیں اور سوینئر کے طور پہ ان کے ساتھ ان کی ٹوپیاں لیتے ہیں، کپڑے لیتے ہیں. ان کی ابھی ایک سٹنگ منسٹر ہیں، وہ کے پی کے میں ہے، وزیر زادہ ان کا نام ہے، تو ان کو وزیر بنایا ہوا ہے. اور یہ ہے کہ وہ ندیم جوزف کیس میں بڑے بڑے نظر آئے. اب میں آخر میں کہتا ہوں مسیح کمیونٹی کو آپ دیکھ لیں، ہماری کیا پہچان ہے. ہماری پہچان ہے کہ ہم این جی اوز کے اوپر چلتے ہیں، بلاسفیمی کیس جہاں آئے گا ہم وہاں نظر آئیں گے. ہم اپنے ماضی میں زندہ رہنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم جناب تعلیم اور صحت سے وابستہ رہیں، اور یہی ہماری پہچان تھی. حالانکہ پرائیویٹ سیکٹر میں بہت سے 20-25 سالوں سے اسکول اور ہاسپٹل پرائیویٹ سیکٹر میں کھل کے وہ بھی کہانی ختم ہو گئی جو ہم تعلیم اور صحت کے نام پہ خوش ہوتے تھے. تو وہ بھی دیکھ لیں کہ، اور وہاں بھی معذرت کے ساتھ اور بڑی عزت کے ساتھ وہاں پہ صرف ہم نے ٹیچرز اور نرسز ہی پیدا کی، نہ ڈاکٹرز پیدا کی، نہ بڑے پروفیسرز پیدا کیے، نہ مشرف کے ٹائپ کا یا عمران خان کے ٹائپ کا بندہ پیدا کیا. اور مشنری اداروں کے صرف انگریزی نام سن کے ہم خوش ہوتے رہے اور کہتے رہے کہ یہ ہمارے اسکول ہیں. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، اگر ہمارے پاس تھوڑا سا 20-25 سیکنڈ، آپ کے پاس صرف 30 سیکنڈ ہے تسلیم خان صاحب. سر ایڈورڈز کالج دیکھ لیں. وہاں پہ میں دیکھ رہا تھا کہ وہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو آفتاب شیر پاؤ یا ناصر ملک اور وحید کاکڑ اور اقبال ظفر جھگڑا، پرتھوی راج کپور، یہ لوگ پڑھے ہوئے ہیں، ہمارا کوئی بندہ نہیں پڑھا ہوا. اور پھر آخر میں کہوں گا کہ بہت سال پہلے سابق بشپ آف پشاور نے مجھے کہا کہ کوئی ایسی بات بتاؤ کہ میں نے جا کے کوئی پریزنٹیشن دینی. میں نے کہا سر اگر آپ بیچاروں والی ہماری کمیونٹی کو بنا کے پیش کریں گے تو ہماری یہ پہچان رہے گی. اگر آپ کہیں گے کہ ہماری قوم کے ہیروز بہت ہیں، ابھی ٹائم نہیں، جب نیکسٹ ٹرن آئے گی تو میں بتاؤں گا کون سے ہیروز ہیں. جیسی آپ پریزنٹیشن دیں گے ویسے ہی لوگ ہماری عزت کریں گے. فقیرانہ دیں گے، مسکینوں والی پریزنٹیشن دیں گے تو ہمیں صرف وہ ہمیں رحم ملے گا. اگر عزت دار کمیونٹی کے طور پہ پیش کریں گے تو ہمیں عزت ملے گی. میں فردر اس پہ بات کروں گا دوبارہ. تھینک یو تسکین خان صاحب. ناظرین،
تسکین خان صاحب نے بڑے اچھے طریقے سے ساری چیز کو بتایا کہ ہماری آئیڈینٹی کیا ہے اور کس طرح ہم نے اپنے آپ کو جو ہے اس کیٹیگری میں لے کے جانے کی ضرورت ہے جہاں پہ دوسری مائنورٹیز بھی سروائیو کر رہی ہے. بڑی اچھی انہوں نے مثالیں دی, خاص طور پہ پارسیوں کے حوالے سے, ہندوؤں کے حوالے سے, جن دو کیٹیگری کو انہوں نے جن کے بارے میں بتایا. کیونکہ میرا خود تعلق جو ہے وہ کراچی سے ہے, تو میں سندھ کی اس جگہ کو بڑے اچھے طریقے سے جانتا ہوں. اور ہمارے ساتھ ایک ایسی اب شخصیت ہے جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ یو کے میں ہر 2 یا 3 دن کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا کوئی نہ کوئی کالم جو ہے وہ جنگ میں چھپتا ہے, اور اس کے بعد وہ اپنا پروگرام کرتے ہیں, ریگولر پروگرام کرتے ہیں, کسی تعارف کے محتاج نہیں. جناب ہمارے سیمسن جاوید صاحب, اور سیمسن جاوید کے بارے میں آپ کو کہوں ہی از اے پروڈیوسر, نیو کاسل کرسچن نیٹ ورک آن لائن ایک پروگرام کرتے ہیں, اور یہ پروگرام یقین کریں کہ اتنا مشہور ہے کہ ہر آدمی یہ سوچتا ہے کہ ہر 1 دن کے بعد ہمیں پتہ لگتا ہے کہ وہ اپنے پروگرام کو پیش کرتے ہیں. سو انرجیٹک مین, اور پریزیڈنٹ ہے پی سی کے, کالمسٹ جنگ لندن میں ہے, چیف ایڈیٹر وہ ہیں ڈیلی کندن کے, اور یونیورسٹی آف بلوچستان سے انہوں نے جو ہے اپنی ڈگری حاصل کی ہے. سیمسن جاوید صاحب, وی ویلکم یو ٹو آور پروگرام. پلیز میں چاہوں گا کہ ذرا جی سیمسن صاحب, ہم آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. جی بہت شکریہ جم صاحب, اور اسی طرح میں شکریہ ادا کرتا ہوں آفتاب صاحب سے بھی, جنہوں نے اس پروگرام کو ایک بامعنی پروگرام کو سٹارٹ کیا, جس کے لیے جو منارٹی کنسرن کے تحت یہ اس وقت پروگرام چل رہا ہے. تو میں سب سے پہلے یہ کہوں گا کہ اگر ہم ماضی میں نہیں جائیں گے, اگر ہم سانپ کی لکیر کو پیٹتے رہیں گے, ایک ماضی میں نہیں جائیں گے, تو ہم اپنے مستقبل کی جو منصوبہ بندی ہے اس کو نہیں کر پائیں گے. دوسرا, اگر سانپ کی لکیر کو پیٹیں گے تو ہم کبھی منزل حاصل نہیں کر سکیں گے. میرا جو جس پہ مجھے بات کرنی ہے وہ ہے کہ اقلیتوں کو ملازمت کے دوران جو مختلف چیلنجز ہیں ان کے بارے میں مجھے بولنا ہے. تو اگر میں یہ کہوں کہ بہت ساری منارٹیاں ہیں, اور کرسچن جو منارٹی ہے خصوصاً, اس کو سب سے زیادہ یہ سروائیو کرنا پڑ رہا ہے, اس کو سب سے زیادہ چیلنجز ہیں. اور اگر ابھی آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ بڑی اعلیٰ تعلیم یافتہ نوجوان سامنے آئے ہیں, بہت ساری جو ہے اعلیٰ پوسٹ پر نوجوان آئے ہیں, تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ انہوں نے ایک بڑی اچیومنٹ یا ان کو منزل مل گئی ہے. صرف سے زیادہ جو ایک رکاوٹ ہوتی ہیں کسی بھی معاشرے کی ترقی کی راہ میں, وہ یہ ہوتا ہے کہ اس کا جو عوامی بیہیویئر کیسا ہے, اس کو چیلنجز کو نا, سب سے بڑا چیلنجز جو ہے وہ ڈیفرنٹ القابات ہیں جس سے نوازا جا رہا ہے, اب بھی نوازا جا رہا ہے, اسمبلی میں نوازا جا رہا ہے. اور یہ ایک اس کی راہ میں, ایک ترقی کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے. اگر آپ آج بھی دیکھیں, اگر پہلا اگر ایمر نعمت کا قتل ہوا 295 کا, تو اس میں بھی جاب کا تھا کہ وہ ہیڈ ماسٹر بن گیا, اور کچھ جیلسی لوگوں نے اسی طرح کیا. پھر اس کے بعد اگر دیکھیں, آسیہ بی بی کو فیس کرنا پڑا اس کام کے دوران, تو اس کے برتن میں دوسروں کے برتن میں پانی پینے کی وجہ تھی. تو یہ اگر ہم دیکھیں کہ یہ تعصب جو ایک ہم مذہبی تعصب تو نہیں کہہ سکتے, لیکن جو ایک چھو چھات کا تعصب ہے. پھر مذہبی انتہا پسندی نے بڑا کام کیا جو اس طرح سے لے کر آئے ہیں. تو ہم سب سے زیادہ دیکھیں گے کہ پنجاب کا صوبہ جو ہے اس نے سب سے زیادہ یہ جو تعصب دیا ہے یا آگے منتقل کیا ہے, جو لوگوں نے آگے منتقل کیا ہے. اگر آپ کے پی کے میں چلے جائیں تو وہاں پہ کچھ مسئلہ ایشو ہے, اگر حیدرآباد اس طرف چلے جائیں تو کچھ چھوٹی ذاتوں کا ہے.
تو اس طرح میں تھوڑا سا اگر پیچھے چلا جاؤں پھر ماضی میں مجھے جاننا پڑے گا کہ اس کی وجہ کیا تھی، کیوں ہمارے ساتھ مذہبی تعصبات سامنے آئے، یا ہمارے ساتھ انتہا پسندی کیوں کی گئی کرسچن کے ساتھ سب سے زیادہ۔ تو اس میں جو ہمیشہ کوئی بھی نیا مذہب آیا ہے تو سب سے پہلے چھوٹی جو ذاتیں تھیں یا مذہب کے چھوٹے لوگ تھے جن کے ستائے ہوئے لوگ، انہوں نے اس کی طرف جو ہے وہ رجوع لے کے آیا۔ تو اس طرح وہ آئے، یہ ایک تو یہ چھوٹی ذات بھی سامنے تھا جو کہ حقارت کا باعث بنا۔ اس کے بعد آپ اگر دیکھ لو تو گورنمنٹ کے اشتہارات جس میں اسپیشل جو ہے کھاکروں کی سینٹری ورکر کی جاب میں مینشن کیا گیا، کہ بارہا مینشن کیا، چاہے وہ کچھ بھی ہے، عدالت میں کیس بھی ہوئے، پھر بھی مینشن ہوا کہ یہ جاب صرف غیر مسلمز کے لیے ہے، جس کی وجہ سے یہ بڑے سارے جو ہوا۔ لیکن میں صرف یہ بات کروں گا کہ ہمارا جو ایک چھوٹا طبقہ ہے جس کے لیے ہم قصوروار خود بھی ہیں، ہم کسی حد تک جہاں ہمیں جو ہے وہ ہرڈلز بہت سارے، بیرونی ہرڈلز بہت سارے ہیں، اس میں ہرڈل ہمارے اندرونی بھی ہرڈلز بہت سارے ہیں، جس طرح تسکین صاحب کہہ رہے تھے بجا، وہ بالکل بجا کہہ رہے تھے۔ لیکن اگر آپ سسٹم کو دیکھیں تو انگلش میڈیم سے وہ اردو میڈیم کی طرف جا رہے تھے، جو اتنا بھی ان کا ایک بزنس تھا، وہاں سے وہ چھوٹے جا کے اردو میڈیم میں جا کے وہاں سے آگے جو ہے وہ لے کے جا رہے تھے، تو کر رہے تھے اس طریقے سے کچھ نہ کچھ انہوں نے ضرور خدمت کی ہے۔ تو میں جو پھر جاؤں گا اسی جو جہالت کی وجہ سے یا مائنڈ سیٹ اپ جو ایک پنجابی نے مائنڈ سیٹ اپ بنایا ہوا تھا، آپ بھی جو ہے وہ ہوٹل چلے جاؤ، جاب پہ خاص جو ڈسکریمنیشن یا اس طرح کا ہے، وہ برتنوں کا بہت سوال ہے، یا تو وہ اپنے لاتے ہیں یا جو اچھی پوسٹ پہ ہیں یا اچھے پڑھے لکھے شہروں میں ہیں وہاں اس طرح کی ڈسکریمنیشن بہت کم ہے۔ لیکن یہ جو آپ کے پاس صرف 30 سیکنڈ ہے سمسن صاحب، میں کوشش کروں گا کہ ابھی اس کو ختم کروں، لیکن میں تھوڑا سا اس طرف آنا چاہ رہا ہوں کہ جو منارٹیز فیتھ اینڈ بلیو کے مطابق کسی وقت جو کوٹے سسٹم کی طرف جاؤں گا، تاکہ وہاں بھی آپ دیکھو، میں جو سوچتا ہوں کہ جہاں بیلنس ہوتا ہے، جہاں کوئی آفس ہے، اگر اس میں سے 10 میں سے 2 یا 3 آ جاتے ہیں تو پھر اس کی جو ڈسکریمنیشن ہے وہ کم ہو جاتی ہے۔ جیسے ہمارا کوٹا ناکافی ہے، جس طرح 11 سے 5 گئی، وہ سب کو پتہ کیسے جدوجہد کی یہاں پہ بتانے کی، یا لوگ سب جانتے ہیں، لیکن نیچے جا سے گیا وہ فٹ نہیں ہوا۔ تھینک یو مسٹر سیمسن، تھینک یو ویری مچ۔ ناظرین، سیمسن صاحب نے بہت ساری چیزیں ہمیں بتائیں، کیونکہ ہمارے پاس ہم نے ایک وقت جو رکھا ہوا ہے تاکہ جب سیکنڈ راؤنڈ میں ہم آ سکیں تو ہم ان کے ساتھ اور بھی بہتر طریقے سے اور بھی کوشچن بھی کر سکیں، اور تھاٹ پرووکنگ جو کوشچن ہے ان سے کر سکیں۔ ہمارے ساتھ درمیان ایک ایسی شخصیت ہے جو کہ پاکستان میں تدریس کے شعبے سے وہ وابستہ رہے ہیں، اور ان کی بڑی خدمات ہیں تدریس کے حوالے سے، انہوں نے بڑا کام کیا ہے اور کسی بھی تعارف کے محتاج نہیں ہے۔ پروفیسر ایمینول رافیل فاؤنڈر اینڈ چیف ایگزیکٹو ہیں، ایک یہاں پہ وہ این جی اوز ہے ریبر کے نام پہ، اور وہ ورکڈ ایز اے ایسوسیٹ پروفیسر ڈپارٹمنٹ آف سائیکالوجی یونیورسٹی آف سندھ پاکستان میں بہت دیر انہوں نے اپنی خدمات دی، اینڈ ہی از اے کنٹریبیوٹر ٹو فورن ریسرچ پروجیکٹس، اور ایکس وزٹنگ فیکلٹی ٹیچنگ جو ہے وہ سائیکالوجی کے ہے۔ پروفیسر صاحب، وی ویلکم یو ٹو دا شو، ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ سر جی، تھینک یو ویری مچ، بہت بہت شکریہ آفتاب الیگزینڈر مغل صاحب کا، آپ کا بہت بہت شکریہ، اور تمام سننے والے بہن بھائیوں کو میں اس پروگرام کی وساطت سے خوش آمدید کہتا ہوں۔ مجھے جو ٹاپک پہ اپنی ظاہر رائے کہنے کے لیے موقع دیا گیا وہ تھا سوشل ایشو۔ میرا خیال ہے سوشل ایشو پہ مجھ سے پہلے جو اسپیکرز نے بات کی ہے وہ کافی بہتر ایشو پہ بات ہو چکی ہے۔
चले थोड़ा सा साइकोलॉजिकली और सोशल साइकोलॉजिकली इस इशू पे देख लेते हैं कि कहाँ प्रॉब्लम है। सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान में तमाम गैर मुस्लिम्स को सोशल इशू क्या है और क्यों है। सबसे पहले तो ये देखें कि सोशल इशू है क्या। सोशल इशू वहां होता है जहां ग्रुप होता है, ग्रुप दो या दो से ज्यादा अफराद का जहां मिलाप होता है वहां ग्रुप होता है। तो जैसे जैसे अफराद बढ़ते जाते हैं ग्रुप भी बढ़ते जाते हैं, और एक ग्रुप के अंदर बहुत से ग्रुप होते हैं, फिर उन ग्रुप्स के अंदर भी बहुत से ग्रुप्स होते हैं, ठीक है। तो इसी तरह एक शहर के अंदर बहुत से ग्रुप्स होते हैं। अच्छा चले, ये तो एक इस्तेलाह होगी समाजी तौर पे। अब आते हैं असल मसले की तरफ। सबसे पहला मसला तो यह है कि पाकिस्तान के अंदर खुद अक्सरियत जो है वो गैर महफूज है। पाकिस्तान के अंदर तो अक्सरियत की हालत यह है कि उनको खुद नहीं पता कि उनका मुस्तकबिल क्या है, और इस तमाम हालात को खराब करने वाला सबसे ज्यादा जिम्मेदार कौन है? पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट, पाकिस्तान की जुडिशरी सिस्टम, पाकिस्तान का मीडिया जो अब प्राइवेट हो चुका है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है पाकिस्तान की तालीम। पाकिस्तान की तालीम एक ऐसी, मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि थर्ड क्लास डिग्रियां बेची जा रही हैं, जिसमें तालीम के अलावा सब कुछ मिलता है, जिसमें शऊर के अलावा सब कुछ मिलता है, जिसमें दानाई के अलावा, फहम और फरासत के अलावा सब कुछ मिलता है। यह है हमारे यहाँ, और ये चार चीजें हैं जिन्होंने पाकिस्तान को तबाही के किनारे पर लगा दिया है। पाकिस्तान की अक्सरियत खुद खौफजदा है अपने मिटने से। पाकिस्तान का इस वक्त इशू जो है पंजाबी महाजर से डर रहा है, महाजर पठान से डर रहा है, पठान अफगानी से डर रहा है, अफगानी जो है वो पूरे पाकिस्तान पे से नाला हुआ है। कराची में रहने वाले बिहारी जो हैं वो जनाब रोंगियों से डरने हैं, रोंगिया जो बर्मी है, ठीक है। और ये सब मिलकर हिंदुओं के दुश्मन बने हुए हैं, क्रिश्चियनों के दुश्मन बने हुए हैं, ठीक है। क्रिश्चियनों की हालत यह है कि खुद क्रिश्चियनों के अंदर तबकाती मसले पड़े हुए हैं। तो यानी यह है कि हम ग्रुप के अंदर जो ग्रुप बटे हुए हैं, हमें खुद नहीं पता कि हम कौन किससे खौफजदा है। हमारे अपने इशू इतने कॉम्प्लिकेटेड हैं कि हमें खुद नहीं पता होता। चले इस चीज पे अब बात कर लेते हैं कि हमारी अक्सरियत की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है और अकलियत की प्रॉब्लम क्या। अकलियत का सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो पाकिस्तान इस वक्त है वो खौफजदा है। सबसे बड़ा इशू ये है, हमारी अक्सरियत जो है वो अपनी आइडेंटिटी क्राइसिस में फंसी हुई है। यानी हालत ये है कि पाकिस्तानी जो मुकामी पाकिस्तानी है, जो 1000 साल पहले 2000 साल पहले पाकिस्तान में थी, जिनकी नस्लें वो अब घटिया नीच जात कहलाती हैं, कमी कहलाते हैं, चमियार कहलाते हैं, वगैरह वगैरह, ठीक है। लेकिन पाकिस्तान में ऊंची जातें कौन है? अरब, तुर्क, अफगानी, ये पाकिस्तान की ऊंची जातें हैं। हमारे मजाइल, हमारे जो टैंक हैं, उनके नाम किनके नामों पे हैं? एलियंस के नाम पे हैं, गैरों के नाम पे हैं, जिन पे हम फख्र करते हैं। इसी तरह जब हमें देखा जाता है गैर मुस्लिम को, स्पेशली क्रिश्चियन को, तो हमें यूं समझा जाता है कि जैसे अमेरिकन प्रेसिडेंट ट्रंप और इंग्लैंड का जो प्राइम मिनिस्टर है बोर्स, वो रोजाना शाम को पाकिस्तानी क्रिश्चियनों को फोन करके पूछता है कि तुम्हारी हालत क्या है, ठीक है। इसी तरह हुकूमत और कानून की हालत यह है कि सरेआम मीडिया पे गैर मुस्लिम्स को गालियां दी जाती है, उनके मजहब का मजाक उड़ाया जाता है, उनके खिलाफ बोला जाता है। हुकूमत चुप करके बैठी होती है। लेकिन आप किसी भी गैर मुस्लिम को भले लगा के 295C में फंसा सकते हैं, ठीक है। प्रोफेसर रफील, आपके पास 1 मिनट है प्लीज। 1 मिनट है मेरे पास, ठीक है। चले जी। तो हमारा असल में पाकिस्तान का इस वक्त जो प्रॉब्लम है वो अक्सरियत अकलियत से ज्यादा कानून और उसकी इम्प्लीमेंटेशन की कमजोरी है, ठीक है। यानी यूके में मुसलमान और तमाम गैर क्रिश्चियन जो है, इवन पाकिस्तान, यूके में तो मजहब का कॉन्सेप्ट ही नहीं है। यूके में यहाँ हर आदमी कानून के ताबे है, यहाँ का प्राइम मिनिस्टर भी, इवन यहाँ का शहजादा भी, जो मुस्तकबिल का किंग है, वो भी कानून के ताबे है। पाकिस्तान में 2 कानून है, एक ताकतवर का कानून और एक गरीब का कानून। पाकिस्तान का मसला यही है। जिस दिन पाकिस्तान के अंदर एक कानून बनेगा
उस दिन किसी का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। पाकिस्तान का इशू, समाजी इशू जो है वो है कानून की इज्जत और कानून की बराबरी। थैंक यू वेरी मच प्रोफेसर राफेल, आपने बहुत सारी चीजें का जिक्र किया और आपकी गुफ्तगू में आज हमें पूरी तरह से जो है फलसफा जो है नजर आया। बहुत सारे आपने दलाइल के साथ बहुत सारी चीजें की। हम सेकंड राउंड में जब आते हैं तो फिर हम इन सारी चीजों पे जिक्र करते हैं। नाज़रीन, एक ऐसी शख्सियत हमारे दरमियान है जो कि अगर मैं ये कहूँ कि इस टाइम यूके में उन्हें कौन नहीं जानता तो ये मेरे लिए कहना जो है वो बड़ा मुश्किल है। मेरा उनके साथ जो ताल्लुक जो है, मैं पिछले बहुत सारे सालों से उनको जानता हूँ और वो हमारे इन मसाइल को जो है आगे लेके जाते हैं। मॉरिस जॉन हमारे काउंसलर भी हैं यहाँ पे और ही इज एडमिन सेक्रेटरी टू द ऑल पार्टीज पार्लियामेंटेरियन ग्रुप ऑफ पाकिस्तानी मिनॉरिटीज। और इसके अलावा जो यहाँ पे आज से 5 साल पहले जब APPG बनी थी तो मॉरिस साहब की जो कोशिशें थी उनकी वजह से ये सारी चीज मुमकिन हो सकी। और आज बहुत सारे मसाइल जो है, अभी हमने जितनी भी बातें की थी वो हमने बात की थी कि सब ने इश्यूज के बारे में बात की। डॉक्टर साहब ने इश्यूज को, डॉक्टर अख्तर अंजीली ने मुख्तलिफ हवालों से बताया इश्यूज क्या है। और इसके बाद हमें जो है प्रोफेसर साहब ने और इश्यूज के बारे में निशानदेही की और इसी तरह से सैमसन जावेद साहब ने दूसरे इश्यूज की तरफ निशानदेही की और तस्कीन खान साहब ने आइडेंटिटी के बारे में हमें इश्यूज बताए। लेकिन जो मॉरिस जॉन साहब हैं उनकी शख्सियत का ये पहलू है कि वो इन इश्यूज को आगे लेके जाते हैं और उनके हल हम सब के लिए तलाश भी करते हैं और आगे लेके जाते हैं ताकि उनका कोई हल जो है वो बेहतर तरीके से निकल जाए। थैंक यू मिस्टर मॉरिस जॉन, टू द शो प्लीज। मॉरिस साहब, आपको आवाज आ रही है? आप जरा आपका माइक म्यूट है। आपका बड़ा शुक्रिया जॉन बॉस्को साहब और आफ्ताब मुगल साहब। आपके लिए मैं और जॉन से भी हमारे सुनने वाले हैं उनको भी मैं सलाम पेश करता हूँ। मुझे कहा गया कि मैं बातचीत करूँ ऑल पार्टीज पार्लियामेंट्री ग्रुप के बारे में और जो उनसे मैकेनिज्म इन्वॉल्व हैं ये एडवोकेसी और लॉबिंग के बारे में। तो सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि क्यों हमें ज़रूरत पड़ी पार्लियामेंट में एक APPG बनाने के लिए। APPG का मतलब है ऑल पार्टी पार्लियामेंट्री ग्रुप। तो पार्लियामेंट में कोई तकरीबन 300 इस तरह के ग्रुप हैं और आपको पता है कि दुनिया में तकरीबन 200 मुल्क हैं। तो तकरीबन 200 मुल्कों की अपनी अपनी APPG है, लेकिन हमारी जो सी है APPG फॉर पाकिस्तानी माइनॉरिटी ये एक मुनफरिद और शायद वाहिद किस्म की कंट्री है जिसके लिए माइनॉरिटीज को एक अपनी APPG बनानी पड़ी। और सवाल उठता है कि दूसरे मुल्कों में क्यों नहीं माइनॉरिटीज इस तरह तगोदत करती दूसरे ममालिक में जाके। और उसकी वजह भी यही है कि हमें इतनी मुश्किलात पड़ती हैं कि हमने ये महसूस किया कि अगर हम यहाँ से बैठकर अपनी माइनॉरिटीज के मीटिंग कर सकें, कोई एडवोकेसी कर सकें, तो ये एक मसले का हल हो सकता है। तो ये अब मैं आता हूँ जो उनसे मैकेनिज्म इन्वॉल्व हैं इस लॉबिंग में। सबसे पहले तो हम जो सी भी तैयार करते हैं अपनी मीटिंग्स, उनके लिए ब्रीफिंग पेपर्स तैयार करने वो बड़े ज़रूरी होते हैं। और उनका मतलब ये होता है कि आप जो से भी पार्लियामेंट्री मेंबर्स जाके बातचीत कर रहे हैं गवर्नमेंट ऑफ यूके के साथ या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के साथ, तो उनके लिए सारा ब्रीफिंग तैयार करके उनको उनके सामने रखी जाए। और ब्रीफिंग के लिए ना सिर्फ उन्होंने क्या कहना है बल्कि आपने ये भी सोचना है कि जो उनसे ऑपोजिशन है वो इनके जब आप ये अपने सवाल पेश करते हैं तो उनका जवाब क्या होगा। मिसाल के तौर पर जब हम पाकिस्तान में गए थे तो जो उनसे हमारी ह्यूमन राइट्स की मिनिस्टर हैं शीरी मज़ारी, हमें पहले से पता था कि उनका बेस्ट डिफेंस इस तरह होता है कि वो अटैक करती हैं, तो उनका जारहाना अंदाज में वो एक तरह का डिफेंस करती हैं और वो कहेंगी कि हमें कि यूरोप में इस्लामोफोबिया भी है।
تو اس کے لیے ہم نے پہلے سے تیاری کر لی تھی کہ ایم پیز نے جون سی بھی ہر ایشو پہ بات کرتے ہیں. اگر وہ مثال کے طور پر برما میں مسلمانوں کے ساتھ ٹھیک برتاؤ نہیں کیا جا رہا تو اس پہ بھی وہ بولتے ہیں. اگر چائنا میں مسلمانوں کے ساتھ نہیں اچھا برتاؤ کیا جا رہا تو وہ بھی بولتے ہیں. سو ہم نے پہلے سے اس کے بارے میں تیاری کی تھی. اس کے علاوہ پھر اگلا سٹیپ ہے جو ان سے رائٹنگ لیٹرز ٹو دی یو کے گورنمنٹ اور ٹو دی پاکستانی گورنمنٹ. تو اس کے لیے ظاہر ہے آپ کے لیٹر میں آپ کے پاس تھوڑا سا ہوتا ہے یہ پیپر, تو اس کے اندر آپ نے سارا کچھ بیان کرنا ہے. تو یہ ایک کام ہے. پھر پارلیمنٹری کویسچنز, یعنی کہ کسی بھی ایشو پہ ہم پارلیمنٹری کویسچن پارلیمنٹ میں ڈالتے ہیں, اور اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ گورنمنٹ کو پتہ لگتا ہے, یہاں کی گورنمنٹ کو, کہ یہ ایشو آ رہے ہیں اور ان کو اس کا جواب دینا پڑتا ہے, اور اس کو اس کا مطلب ہے انہیں بھی اس کے بارے میں آگاہی ملتی ہے. پھر ایک اور قسم کا ایک نوٹس دیا جا سکتا ہے پارلیمنٹ میں, جس کو کہتے ہیں ارلی ڈے موشنز, یعنی کہ توجہ دلاؤ کسی بھی ایشو پہ. اور وہ ہمارے ایم پیز آفٹن ڈالتے رہتے ہیں کسی مسئلے پر جس پر توجہ ڈالنا ضروری ہے. یہ ایم پیز کے لیے ایک ایشوز کو اٹھانے کے بارے میں ہے. پھر ایک اور چیز ہم کر سکتے ہیں جس کو کہتے ہیں پارلیمنٹری ہیئرنگ, یعنی کہ ایک ایشوز پرٹیکولر ایشوز پہ ہم پارلیمنٹ کے اندر ایک ہیئرنگ کر سکتے ہیں اور وٹنسز کو بلا سکتے ہیں, ان کے ساتھ اس کے بارے میں بات چیت کر سکتے ہیں. اور کچھ عرصہ پہلے ایک پارلیمنٹری ہیئرنگ کی گئی تھی جون سی تھی بچیاں جون سی اغوا کر لی جاتی ہیں اور ان کے ساتھ ابڈکشن اینڈ فورس کنورشن کی جاتی ہے. پھر ایک اور طریقہ ہے جس میں ہم پیپرز بھیجتے ہیں انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کو, جیسے کہ یو این اسپیشل ریپورٹوار فار فریڈم آف ریلیجن اینڈ بلیف, اور وہ کئی اپنی رپورٹس پیش کرتے ہیں. اور مسٹر مورس آپ کے پاس 1 منٹ ہے پلیز. اچھا جی, تھینک یو. پھر اس کے علاوہ ہماری اے پی پی جی کے ورکنگ گروپس ہیں. اس وقت ایک ورکنگ گروپ ڈیل کر رہا ہے اسی ایشوز پہ, فورس کنورشن اور جو ان سے چھوٹی بچیاں اغوا کی جاتی ہیں, اور اس میں ہمیں کافی بیرسٹر جو ان سے پاکستان میں ہیں اور یو کے میں ہیں وہ بھی ہماری مدد کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد اور کئی طریقے ہیں, یہ میں کہوں گا کہ یہ مین طریقے ہیں جو ان سے ہم استعمال کرتے ہیں. تو اس کے علاوہ ہم رابطہ کرتے ہیں فارن آفس کے ساتھ یو کے میں, اور ان کے ساتھ اس وقت ہمارے ریلیشن شپ بہت اچھے ہیں. اور یو کے فارن آفس میں جو ان کا پریویس فارن سیکرٹری تھا, خاص کر جیرمی ہنٹ کے تحت کافی چینجز بھی آئی ہیں فارن آفس میں. اور اس وقت وہ فارن آفس میں ایک اسپیشل ڈے رکھا جاتا ہے جس کو کہتے ہیں فوب ڈے, یعنی کہ فریڈم آف ریلیجن اینڈ بلیف. تو اس میں جا کے ہم جتنے بھی فارن آفس کے ڈیسک آفیسرز ہیں ان کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں اس ایشو پر, نہ صرف پاکستان کے بلکہ دوسری دنیا کے مختلف ممالک کے بارے میں بھی. تو یہ ایک طرح کے چھوٹے سے طریقے سے میں بتاؤں گا کہ یہ میکنزم ہیں. تھینک یو ویری مچ مسٹر مورس جان. ناظرین, مورس جان صاحب سے ہم اور بھی بہت ساری باتیں کریں گے سیکنڈ راؤنڈ میں جیسے ہمیں موقع ملتا ہے. ایسی شخصیت ہمارے ساتھ ہے جو کہ صحافت سے بہت عرصے سے وہ وابستہ ہے, اور میں چاہوں گا کہ ان کے سلائڈ آپ کے سامنے. ندیم سعید صاحب جو ہے, right now he's a radio broadcaster at the United Nations, worked as journalist producer at BBC and Dawn, studies Doctor of Law at Berwick University of London, LLM from Berwick University of London, studied economics, sociology and English. Nadeem Saeed Saab, welcome to the show, sir. جی بہت شکریہ. ندیم صاحب, بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کیونکہ ہمارے جتنے بھی 6 کے 6 جو 5 ہمارے جو اسپیکر تھے انہوں نے مختلف جو ایشوز پہ بات کی. مورس صاحب نے بہت ساری جو ہے سولوشن پہ بات کی,
اور کیونکہ آپ صحافت سے وابستہ بھی ہیں اور اس کے علاوہ مختلف انٹرنیشنل میڈیا کے ساتھ بھی آپ رہے ہیں، پاکستان میڈیا کے ساتھ بھی رہے ہیں، اس ٹائم بھی آپ ایک بڑی سینئر پوزیشن پہ کام کریں. آپ مجھے بتائیں، کیونکہ آپ کا تعلق بھی پاکستان سے ہے، یو کے میں پچھلے 16-17 سال سے مقیم ہے، اور اگر میں یہ کہوں کہ جو اب ہمارے لیے جو ہے ان ساری تبدیلیاں لے کے آنے کا اور جو پازیٹیو چینجز جو ہونی چاہیے، کیا ساری سچویشن کو کیسے دیکھتے ہیں؟ جی کیا وے فارورڈ ہے ہمارے لیے؟ جی بہت شکریہ جان اور آفتاب، آپ لوگوں کا کہ آپ نے بلایا مجھے اس محفل میں، اور باقی دوستوں کو بھی. اپنے موضوع پہ بات کرنے سے پہلے میں مختصر سی بات کروں گا، کوئی اتنی زیادہ بات کرنے کی بھی ضرورت نہیں. کچھ جو باقی دوستوں نے باتیں کی ہیں، ایک دو پہ میں کامنٹ کرنا چاہوں گا. ہمارے ہاں کچھ جیسے قائد اعظم کی اسپیچ کا بہت حوالہ دیا جاتا ہے ہمیشہ، جو انہوں نے 11 اگست کو کانسٹیٹیوشنل اسمبلی میں کی تھی، لیکن پھر ہم بھول جاتے ہیں جو قائد اعظم نے اپریل 1948 میں اسلامیہ کالج پشاور میں تقریر کی تھی، جس میں انہوں نے اسلامک نظام کی بات کی. اور وہ سو ایک تو ہمیں اب اس ڈسکورس سے بھی نکلنا ہے کہ قائد اعظم نے کیا کہا تھا یا قائد اعظم نے کیا نہیں کہا تھا، کیونکہ 70-72 سال میں ہم نے بہت ساری تبدیلیاں دیکھی ہیں، دنیا میں بھی بہت ساری چینجز آئی ہیں. تو ہمیں ایک نئے پولیٹیکل ڈسکورس میں شامل ہونا ہے اور دیکھنا ہے کہ ہمارے ہاں جو باقی قومیتیں ہیں اور باقی جو اقلیتیں ہیں، ان کے ساتھ ریاست کا کیا تعلق بنتا ہے اور آگے معاملہ کیسے چلے گا. ایک اور دوست نے بات کی، انہوں نے خان صاحب نے، انہوں نے مختلف جو ہماری مائنورٹیز ہیں ان کے کریکٹرسٹک پہ بات کی، اور ریاست کا ان کے ساتھ جو رویہ ہے اس پہ بات کی. اور سکھوں کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ سکھوں کے ساتھ تھوڑا سا ترجیح رویہ، جو ان کی باتوں سے مجھے اندازہ ہوا، ہو سکتا ہے ان کا مطلب کچھ اور ہو، کہ سکھوں کے ساتھ تھوڑا ترجیحی رویہ رکھا جاتا ہے. میرا خیال ہے کہ وہ ایک پولیٹیکل جو ان کی اسٹریٹجک ڈیپتھ ہے ہماری ڈیپ اسٹیٹ کی، وہ اس کا حصہ ہے. سکھوں سے کوئی محبت نہیں ہے. پاکستان میں جتنی بھی اقلیتیں ہیں ان کے ساتھ ریاست کا کوئی رویہ اچھا نہیں ہے، اکثریت کا کوئی رویہ اچھا نہیں ہے، چاہے وہ سکھ ہوں، چاہے وہ ہمارے کرسچن ہوں، چاہے وہ باقی جو ہندو ہیں، یا ودن جو مسلم کمیونٹی جو وائڈر ہے اس کے اندر جو سیکٹیرین جو مسائل ہیں اس میں جو ڈومیننٹ جو سنی، اور سنی میں بھی پھر جو وہابی اور جو طرز جو فکر ہے وہ ڈومینیٹ کرتا ہے، تو اس کے مقابلے میں جیسے شیعوں کو ڈسکریمنیٹ کیا جاتا ہے اور باقی جو اسمالر جو گروپ ان کو ڈسکریمنیٹ کیا جاتا ہے. تو اس لیے جو سکھوں والا مسئلہ ہے وہ میرا یہ خیال ہے کہ وہ ریاست کی جو ڈیپ جو اسٹریٹجی ہے انڈیا کے حوالے سے اور خالصتان کے حوالے سے، بالکل ایسا ہی ہے. میں بھی آپ سے متفق ہوں، یہ اس کا حصہ ہے. اس کے بعد انہی دوستوں نے بات کی کہ مطلب مشرف اور عمران خان جیسا کوئی بندہ پیدا نہیں ہو رہا اقلیتوں میں. ایک تو یہ دونوں اچھی مثالیں نہیں ہیں، اور لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ سیسل چودھری بھی تھے، جسٹس کارنیلیس بھی تھے، اور یہ بڑے لوگ ہیں، ان کا بڑا نام ہے. ہاں گریجولی ضیاء کے دور سے، اور میرا خیال ہے کہ بھٹو کے دور سے معاملات خراب ہونا زیادہ شروع ہو گئے تھے، ضیاء نے اس کو انتہا پہ پہنچا دیا، جس کے بعد اقلیتیں جو ہیں وہ مارجنلائز اور زیادہ ہونا شروع ہو گئی. اور ہم نے دیکھا کہ پھر نہ کوئی سیسل چودھری آیا اور نہ جسٹس کارنیلیس یا ڈاکٹر عبدالسلام، ایسے کوئی لوگ دوبارہ ہمارے ہاں اقلیتوں سے سامنے نہیں آئے. جیسے ہم نے میزائلوں کے نام رکھنے شروع کر دیے حملہ آوروں پہ اور ان پہ. باقی جہاں تک میرے موضوع کی بات ہے، دیکھیں پاکستان جب سے بنا ہے، جیسے ہم نے شروع میں ہی جو آبجیکٹیو ریزولوشن تھا اس کو جو پریمبل بنا دیا، اور پھر اس کے بعد 56 کا آئین، 62 کا آئین اور 73 کا آئین، اور اب جو آئین کی موجودہ صورتحال ہے وہ بڑی کانٹراڈکٹری ہو چکی ہوئی ہے. اور آئین ہی جو ہے وہ ڈیفائن کرتا ہے ریاست کا اپنے شہریوں کے ساتھ تعلق. اب ایک آرٹیکل 5 جو ہے آپ کے کانسٹیٹیوشن کا، پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کا، وہ مذہبی اور ثقافتی آزادی انشور کرتا ہے. آرٹیکل 25(1) جو ہے وہ کہتا ہے کہ تمام لوگ برابر ہیں، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اسی آئین میں جو آرٹیکل 31 ہے وہ کہتا ہے کہ یہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ اسلامی طرز زندگی ترویج کرے. ٹھیک ہے جی، اب یہ کانٹراڈکشن آ گئی ہے آپ کے آئین میں. پھر آرٹیکل 41 جو ہے
वो कहते हैं कि कोई जो है गैर मुस्लिम सदर नहीं बन सकता, तो ये फिर डिस्क्रिमिनेशन आ गई। तो वे फॉरवर्ड तो ये है कि जैसे कानून की हुक्मरानी की बात हुई, कानून की बराबरी की बात हुई, ये चीजें तभी होंगी जब आपका कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो इन कॉन्ट्राडिक्शन से पाक होगा और वो तमाम शहरियों को एक नजर से देखेगा, उनको उनके हकूक देगा। अगर ये कॉन्ट्राडिक्शन मौजूद है, कानून फिर आप देखें कि क्रिमिनल लॉ में मौजूद है। अब हदूद ऑर्डिनेंस के तहत खवातीन को और फिर माइनॉरिटीज को डिस्क्रिमिनेट किया जाता है, ठीक है जी। इसलिए एक पूरा स्ट्रक्चर चेंज होने वाला है ये तो। लेकिन मुझे कोई पॉलिटिकल विल नजर नहीं आती पाकिस्तान में किसी लेवल पे भी, और बल्कि हम ऐसे ऐसे पीछे की तरफ जा रहे हैं। जैसे अब यूनिवर्सिटीज में बहुत सारी ऐसी चीजें सामने लाई जा रही हैं, पंजाब में भी, खासतौर पे पंजाब में, कि मतलब स्कूल लेवल तक तो चले हो सकता है ठीक हो, लेकिन यूनिवर्सिटीज में जहाँ भी फ्री थिंकिंग होती है, आप वहाँ पे भी मजहब का तड़का लगा रहे हैं। और तो ये चीजें हम आगे की तरफ नहीं जा रहे हैं, हम पीछे की तरफ जा रहे हैं। उसकी वजह यह है कि हमारे यहाँ पॉलिटिकल विल नहीं है और पाकिस्तान ग्रेजुअली आइसोलेशन का शिकार होता जा रहा है दुनिया में। मेरा ये तज्जिया है पाकिस्तान के हवाले से। हम देखते हैं कि इंडिया में बिल्कुल आजकल प्रॉब्लम है। हम जब भी बात करेंगे पाकिस्तान में अक़लीतों के हवाले से, तो इंडिया का मसला सामने आ जाता है कि आजकल क्या हो रहा है। ये इंडिया की एक रीसेंट हिस्ट्री है, और जब मैं अपने इंडियन दोस्तों से बात करता हूँ तो वो इस पे खासा दुख का इजहार करते हैं, लेकिन वो कहते हैं कि ये रोड ब्लॉक है हमारी हिस्ट्री का, मोदी का जो पीरियड चल रहा है। लेकिन हम ये भी देखते हैं कि जब उसने सिटीजन एक्ट मुतारिफ कराया तो मुसलमानों के साथ साथ और अक़लीतों के साथ साथ कितनी बड़ी तादाद में हिंदू निकले बाहर, और उन्होंने उसके खिलाफ, क्योंकि वहां पे एक सेकुलर स्पिरिट मौजूद है इंडिया में जो उनके पिछले 70 साल में एस्टेब्लिश हो चुकी है। पाकिस्तान में ऐसी स्पिरिट नहीं है। हम पाकिस्तान में जब अक़लीतों के साथ जुल्म होते हैं, कितने हम लोग बाहर निकलते हैं। जो पाकिस्तान की अक्सरियती आबादी है, हम मुंह दूसरी तरफ कर लेते हैं। हम ऐसे किसी मुतनाज़े मसले पे बात नहीं करना चाहते जिससे हम पर शक किया जाने लग जाए कि पता नहीं हम मुसलमान हैं या नहीं है, ठीक है जी। तो इस हवाले से एक तो मुख्तसर बात यह है कि पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशनल जो फ्रेमवर्क है उसको रिव्यू करने की ज़रूरत है, और जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट है पाकिस्तानी रियासत का अपने लोगों के साथ, उसको दोबारा लिखने की ज़रूरत है। और बाकी जहाँ तक अवामी सतह पे बात है, जैसे आफ्ताब ने अपने शुरू में इस प्रोग्राम के तारुफ में कहा था कि खामोशी को तोड़ना है, वो खामोशी तोड़नी पड़ेगी। वो हमको भी बोलना है, आप लोग बोल रहे हैं, और पाकिस्तान में जो लोग बैठे हुए हैं उनको अक्सरियती लोगों को बोलना है। बाकी जो ओवरसीज पाकिस्तानी है उनकी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। अभी किसी दोस्त ने यहाँ कहा, किसी दोस्त ने कहा कि यहाँ पे हमें सब कुछ हासिल है, मजहबी आज़ादी भी हासिल है, सब कुछ हासिल है। तो जो हम ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, हमें अपनी गवर्नमेंट के साथ जो लॉबी करनी है कि पाकिस्तान में भी अक़लीतों को वैसी मजहबी आज़ादी दी जाए। शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन, हमने अपने पहले राउंड में हमने 5-5 मिनट सबको दिए, और सब ने ही बहुत बेहतर तरीके से उन सारी चीज़ों को बताया, उन इश्यूज पे बात की, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो आज हमारे लिए बड़ी नई थी, और हर एक ने अपना अपना एक तज्जिया पेश किया। और मैं चाहूँगा कि प्लीज़, अगर आपके को कुछ आवाज़ें आ रही है, अगर आप अपने अपने माइक को बंद कर दें, और जिससे कहा जाएगा कि वो क्वेश्चंस के कोई आंसर जो उन्होंने देने फर्स्ट राउंड के बाद, तो प्लीज़ आप उसे अपने माइक को ऑन कीजिएगा। मैं चाहूँगा कि अपना जरा आफ्ताब साहब से पूछना। आफ्ताब साहब, डू यू हैव एनी क्वेश्चन? आपका माइक बंद है। नहीं, मेरी तरफ से कोई नहीं। ओके, मैं चाहूंगा कि डॉक्टर अख्तर अंजीली साहब की तरफ आने चाहता हूं मैं। डॉक्टर साहब, यू हैव, क्योंकि हमारे लिए जब हमने प्रोग्राम शुरू किया तो हमारा ऑलरेडी जो है, अभी मैं टाइम को देख रहा हूँ तो 1 घंटा हो गया है प्रोग्राम का, तो हम चाहते हैं कि हाफ एन आवर में हम सारी चीजों को जो ना खत्म कर सकें। भाई आफ्ताब, इज दैट ओके, और शैल वी गो लिटिल फर्दर? इट्स अप टू यू सर, इट्स अप टू यू। ओके, तो हम ऐसे है कि अपना क्या कहते हैं, कोशिश करते हैं कि इस सारी चीज को जो है ना ऐसा करेंगे, रैप अप करें कि उसकी हम कोई सोल्यूशन भी देख सकें। डॉक्टर साहब, आपने जिक्र किया था 2 नेशन थ्योरी का,
तो आप समझते हैं कि वो जो टू नेशन थ्योरी का जो उस वक्त जो एक नरेशन बनाया गया था, उसके 73 साल बाद आप क्या देख रहे हैं कि क्या उसके बहुत ज्यादा नुकसान हुए हैं? वास्को साहब, ये बड़ी लंबी बहस है, लेकिन मैं इसको बहुत थोड़े अल्फाज में बयान करने की कोशिश करूंगा। लंबी बहस मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि इसको किसी तरह से भी आप टैकल करने की कोशिश करें, इसमें से मजीद सवालात निकलते आएंगे। और मैं ये नहीं कह रहा कि जो मैं कहने लगा हूँ उससे वो सवालात नहीं निकलेंगे, वो सवालात अपनी जगह पे। लेकिन मेरा तर्जिया ये है कि टू नेशन थ्योरी उस वक्त जब उसका इस्तेमाल किया गया वो एक पॉलिटिकल स्ट्रेटजी थी। टू नेशन थ्योरी दरअसल शाह वलीउल्लाह खान के वक्त से शुरू हुई है, जब उन्होंने कहा था इस्लाम खतरे में है और अकबर बादशाह की हुकूमत। लंबी बात है, इसका जिक्र मेरी किताब सूफीज़्म एंड जिहाद पे में पाया जाता है, लंदन से शाया होगी 2012 में, ब्रिटिश लाइब्रेरी में और कैम्ब्रिज की लाइब्रेरी में ये किताब मौजूद है। तो ये बड़ा लंबा सिलसिला है टू नेशन थ्योरी का। बहरहाल, टू कट द लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, it was a very effective tool at the time when we needed to rally around, or when Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah and his party wanted to rally around the Muslims against the possibility of Hindu domination in United India, और वो कामयाब रही। लेकिन देखें उसके बाद क्या हुआ, अगर मुसलमान और हिंदू दो कौमें थी और मुसलमान एक कौम थी, तो बांग्लादेश चला गया, वो भी मुसलमान थे, मोटी सी बात है। और उनके फिलोसफर कहते हैं कि अगर टू नेशन थ्योरी में कोई वैलिडिटी थी तो इट वाज बरीड इन बे ऑफ बंगाल इन 1971। अच्छा, उसके बाद जो इसका नुकसान हुआ है मैं वो ये बताना चाहता हूँ, वो ये है कि लफ्ज टू पे हम लोग अटक गए। जीनोफोबिया, इस्लामोफोबिया लिंग्विस्टिकली कोई चीज नहीं है। इस्लामोफोबिया इज लिंग्विस्टिकली अ मिसनोमर। उसकी वजह यह है कि फोबिया की आप जितनी भी लिस्टें देखें तो उसको फोबिया किसी ऑब्जेक्ट से होता है, समझते हैं, हाइड्रोफोबिया है, फोटोफोबिया है, कोई भी फोबिया ले लें, लेकिन इस्लाम इज नॉट एन ऑब्जेक्ट, इट्स अ फिलोसफी। बहरहाल ये टर्म आ गई है, चल गई है, पीपल अंडरस्टैंड व्हाट इट इज एंड पीपल अंडरस्टैंड व्हाट इट मींस एंड देयरफॉर इट इज एक्सेप्टेड इवन इंटरनेशनली। तो बात असल में जीनोफोबिया है। जीनोफोबिया is the fear of the other, unknown, fear of the different। तो अगर मैं मुसलमान हूं तो मुझे हिंदू से डर लगेगा, अगर मैं इंसान हूं तो मुझे चीते से डर लगेगा, अगर मैं चीता हूं तो मुझे परिंदे से डर लगेगा। यू नो, इट्स द फियर ऑफ समथिंग दैट इज डिफरेंट देन मी। जीनोफोबिया पाकिस्तान में जब पाकिस्तान बना तो वो जीनोफोबिक ऑब्जेक्ट जो था हमारे लिए वो हिंदू बन गया। टू नेशन थ्योरी में हम मुसलमान हैं, वो हिंदू हैं, ठीक है। अब जो हम लोग पाकिस्तान की खित्ते में थे, वी जॉइंड विद पाकिस्तान, दैट वाज आवर लैंड, विल डिफेंड इट। वो पाकिस्तान बन जाए तो विल बी पाकिस्तानीज एंड विल डिफेंड इट। ये नैरेटिव। अच्छा, अब हुआ क्या है कि उस टू नेशन थ्योरी को लेकर, जीनोफोबिक कॉन्सेप्ट को लेकर, उसके बाद फिर ये आया कि नहीं जी, हम तो वेस्ट पाकिस्तानी हैं, तुम ईस्ट पाकिस्तानी। वेस्ट पाकिस्तान में आ गए, नहीं जी हम तो पंजाबी हैं, तुम सिंधी हो। मुसलमानों में आ गए, नहीं जी हम तो फलां है, तुम अहमदी हो। मेजॉरिटी में, यानी कि वो जो दो का पहाड़ा था ना, जो डिवीजन है टू की, वो चलती आ रही है। मैंने किसी जमाने में एक आर्टिकल लिखा था, काफी मुझको काफी मकबूल भी हुआ था, फ्रॉम टू नेशन थ्योरी टू वन नेशन पाकिस्तान। जब जनरल ज़ियाउल हक की हुकूमत आई 1977 में, मैं 9वीं 10वीं में था उस वक्त, टेक्स्ट बुक्स बदल दी गई और जो पाकिस्तान स्टडीज की किताब आई थी उसमें पहला जुमला था पाकिस्तान इज एन आइडियोलॉजिकल स्टेट, इंग्लिश मीडियम की किताब में। और उसका जो दूसरा चैप्टर था वो टोटल टू नेशन थ्योरी था, द बेसिस ऑफ पाकिस्तान। अब बात यह है कि टू नेशन थ्योरी हमें एक्सप्लेन की गई थी, हमें वन नेशन पाकिस्तान एक्सप्लेन नहीं किया गया था। बच्चों को आज भी टू नेशन थ्योरी का पता है, वन नेशन पाकिस्तान किसी के ज़हन में नहीं है। वी नीड टू मूव ऑन। वो जो नैरेटिव है उसको अभी हमें आगे जाना है। हम पाकिस्तान को मजीद नहीं डिवाइड कर सकते। देयर कैन बी नथिंग टू अबाउट पाकिस्तान, इट हैज टू बी वन नेशन पाकिस्तान। Christians of Pakistan are part of that one nation, Hindus are part of that one nation,
Ahmadis, Sikh, whoever, Muslims, Sunni, Sufis, they are all part of one nation Pakistan. Until we galvanize that concept of one nation Pakistan, and we explain to our coming generations that two nation was a political strategy which worked well, और उसकी जो वैलिडिटी है उस पे हम बात भी कर सकते हैं, डिस्कस भी कर सकते हैं, लेकिन द वे फॉरवर्ड फॉर नेशंस इज नॉट टू कंटिन्यू एंड हार्प अबाउट. थैंक यू डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच. आपकी जो फलसफाना गुफ्तगू है, यकीन करें दिल करता है कि वो खत्म ना हो, लेकिन हमें उम्मीद है कि फिर हम जब दोबारा दूसरा सेशन रखेंगे इसके बाद कभी, तो उसमें जरूर हम इस सारी चीज को लेंगे. जॉन बॉस्को साहब भी एक छोटा सा कमेंट करना चाहूंगा. जी बिल्कुल. वो ये कि डॉक्टर साहब ने भी बात की ना, मेरा ख्याल है कि हमें ये वन नेशन वाली फैटिस्ट से निकलना चाहिए. वजह ये है कि हमें डाइवर्सिटी को अप्रिशिएट करना चाहिए और हमें डाइवर्सिटी कबूल करना जो है ना वो सीखना चाहिए. हम यहाँ रहते हैं तो यहाँ सबसे ज्यादा अहमियत डाइवर्सिटी को दी जा रही होती है. ये नहीं कहा जा रहा होता कि आप सब एक हो जाए. हाँ, आप एक क्या होगा, कानून की नजर में हम सबको एक होना चाहिए. लेकिन मैं वन नेशन एज पाकिस्तानीज विद एवरीबॉडी इन इट. वेरी गुड, थैंक यू वेरी मच. बड़ा अच्छा हो गया, आप दोनों ने बड़ी अच्छी तरीके से इसको क्लैरिफाई कर दिया. मैं क्योंकि हमारे पास ना हमने प्रोग्राम को जो है रैप अप करना है, इसको खत्म करना है, तो मैं ये चाहूंगा कि प्लीज जरा इसको जल्दी जल्दी में हम कर सकें, क्योंकि 2-2 मिनट में अगर हम कर सकें तो बड़ा अच्छा हो जाएगा. सैमसन जावेद साहब, मैं आपकी तरफ आना चाहूंगा, क्योंकि आपने जिक्र किया था कि पंजाब प्रोविंस में जो है ये डिस्क्रिमिनेशन के जो वर्ग के लिहाज से बहुत ज्यादा इशू थे. लेकिन मैं अपने उस सारे तजर्बे को देखते हुए या अपने इन पिछले तकरीबन कोई 7 सालों को अगर मैं देखूं, तो जब से ये जो पीटीआई की गवर्नमेंट आई है, तो मुझे इस चीज का अंदाजा हो रहा है कि 2013 से लेके और 2020 तक मैं समझता हूँ कि जो खैबर पख्तूनख्वा है उसमें जो केसेस जो हैं ब्लास्फेमी के भी और दूसरे डिस्क्रिमिनेटरी जो है वो ज्यादा बढ़ते जा रहे हैं. तो क्या कहेंगे आप इस सिलसिले में? अपना माइक खोल लीजिए प्लीज. जो एक तो मैं प्लीज ये जो कायदे आजम के फरमूदात हैं, आपके क्वेश्चन से हट के थोड़ी सी बात करूंगा. जो कायदे आजम के फरमूदात, पहले ही मैं कहता हूं कि गालिब ये दिल को बलाने को ख्याल अच्छा है, इसको हम जरूर लेते हैं, लेकिन रियासती अमूर और मजहबी अमूर को जब जोड़ा जाता है तो ये इंतहा पसंदी को जन्म देती है. कभी भी ऐसा नहीं है कि ये एक जगह पे फिट है. जो जिस तरह आप कह रहे हो, कुछ दिनों पहले आपने सुना होगा कि एक तकरीर किसी मुल्ला ने की थी कि इनका पाकिस्तान से कोई तल्लक नहीं, इनको निकालो, यहाँ से निकालो. क्या ये तकरीरें जो ताहिर उल कादरी के पीछे थी, इसी मुल्ला की तकरीर थी. और ये मुल्ला, जब तक आप इस पे काबू नहीं पाते, जब तक आप रवैये सोचों को नहीं चेंज करते, ये कभी चेंज नहीं आएगी. मेरा यहाँ पे हर सूरत मुबासे की नहीं सूरत हाल, क्योंकि मेरा टॉपिक और था, मैं जा रहा था इस तरफ कि ये जो एक छोटा तबका है, जो सेंट्री वर्कर्स तबका है, जिसकी वजह से बाकी दूसरों को फेस करना पड़ता है, इनके लिए हमने कोई ऐसा सिलसिला नहीं बनाया. कोऑपरेटिव सिटी कोऑपरेटिव, मोहल्ला कोऑपरेटिव सोसाइटीज ऐसी नहीं बनाई कि इनको वहां से निकाला जाए. तो अगर हम इनको तरक्की करते हैं तो ये किसी हद तक हम कंप्लीट कर सकते हैं. तो इसी तरह जो सोच है एक सेंट्री वर्कर की, वो उसी जगह पे जो लेके आ रहा. अब आप देखो कि डिस्क्रिमिनेशन नहीं हुआ, तो सबसे ज्यादा जो लॉकडाउन में डिस्क्रिमिनेशन हुआ है तो वो सेंट्री वर्करों के साथ हुआ था. और कितनी जदोजहद के बाद जो है वो डिस्क्रिमिनेशन उनकी, या उनको प्रोवाइड किया गए थे मास्क और जरूरी किट जो है प्रोवाइड की गई कुछ जदोजहद की वजह से. और इसी में जो आप कह रहे हैं कि जैसा सरवर चौधरी ने ये यूनिवर्सिटी में उर्दू तर्जमे के साथ जो लाजमी करार दिया कि जो इसको तर्जमे के साथ पढ़ेगा नहीं उसको डिग्री नहीं दी जाएगी. ये डिग्री नहीं दी जाएगी. ये जो छोटे छोटे मजहबी इश्यूज हैं वो जो है वो इंतहा पसंदी की तरफ ले जाते हैं. अगर जो मशल खान जो यूनिवर्सिटी में जो असफंद यार वली खान यूनिवर्सिटी में शहादत हुई, वहां भी ये साजिश थी
یہ سارا اگر 295C کا یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ صرف احمدیوں کو روکنے کے لیے، اور کہاں پہ یوز ہو گیا؟ یہ چھوٹی چھوٹی جو ہے وہ میرے کہنے کا ہے، یہ جب تک ہم مذہبی جو انتہا پسندی ایکٹیویٹیز ہیں یا مواد ہے یا ایسے لوگوں کو ڈسکرج نہیں کریں گے، تب تک سٹیٹ جو ہے ایک جو کہہ سکتے ہیں مضبوط نہیں ہو سکتی. اقلیتیں وہاں پہ غیر محفوظ، اور یہ جو خوف ہے اساس کمتری والا عنصر جو آیا ہے، یہ راستے میں بہت بڑی رکاوٹ ہے. میرے پاس ایسے بہت سارے دلائل ہیں، میں جو بات کر سکتا ہوں صاحب پہ، لیکن ٹائم وقت کا خاص خیال رکھنا ضروری ہے. تھینک یو سمسر صاحب. ہمیں ناظرین کچھ کمنٹس آئے، میں چاہتا ہوں کہ اس کو بھی آپ کے ساتھ شیئر کیا جا سکے، اور پھر میں جناب تسکین خان صاحب کی طرف جاؤں گا. اور وہ انٹرسٹنگ ہے کیونکہ پروگرام ہمارا اس ٹائم جو لائیو چل رہا ہے، تو اس میں ایک ہماری جو ہے اس ٹائم پروگرام کو دیکھ رہی ہیں کاہل پریت سنگھ. انہوں نے کہا مودی نے انڈیا کو برباد کر دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ سکھوں کے پاس بہت وجہ، اردو انہوں نے کچھ لکھا ہوا ہے لیکن کچھ تھوڑی میری کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کیونکہ رومن اس میں لکھا ہوا ہے. اور پھر لکھا ہوا ہے کہ انہی کا ایک کمنٹ ہے بس. اور اس کے علاوہ جو پروگرام ہمارے دیکھ رہے ہیں اس ٹائم، عابد بھٹی صاحب نے سب کو تھینکس کیا ہے. قمر رفیق صاحب ہمارے پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ بڑا ایکسلنٹ جا رہا ہے. تسکین خان صاحب، آپ کے بڑے اچھی، آپ نے بڑی مثالیں دی تھی خاص طور پہ آئیڈینٹی کے حوالے سے. میں چاہوں گا کہ اگر پاکستانی مسیحوں کو یا پاکستان کی ان لوگوں کو جو کہ پارسیوں کے لیول تک نہیں پہنچ سکے یا آغا خانیوں کے لیول تک نہیں پہنچ سکے کاروبار کی وجہ سے، تو آپ کیا سمجھتے کون سے ایسے اقدامات ہیں جو کہ حکومت کو کرنے کی ضرورت ہے، یا کون سے ایسے اقدامات ہیں جو ایز اے منورٹی ہمیں خود کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم مین فریم میں آ سکے اور اپنی آئیڈینٹی لوگوں تک خود اپنے آپ کو بنوا سکیں؟ باسو صاحب شکریہ. ابھی آج کل ایک بڑا 2018 کا میسج سرکولیٹ کر رہا ہے سوشل میڈیا کے اوپر، برطانیہ کی مثال ہے. اس میں لکھا ہوا ہے، صرف مسلمان کمیونٹی کا ذکر ہے کہ جی لوٹن، لنڈن، پتہ نہیں کون کون سا شہر ہے اس کے اندر مسلمان میئر بن گیا تو مسلمان نے یہ کر دیا وہ کر دیا. تو میں پھر دوستوں سے کہتا ہوں، میں کہ وہ کر دیا تو برطانوی حکومت نے ان کو یہ تو نہیں کہا کہ آگے کر لو، تم بھی کر لو، تمہیں کس نے روکا ہے؟ کہ اگر امریکہ میں یا برطانیہ میں پاکستانی مسیحی کمیونٹی یا ہندوز جو ہے وہ 40-50 سال سے رہ رہے ہیں، تو ان کو کس نے روکا ہے وہ کاروبار نہ کریں؟ پاکستان کی جہاں تک بات ہے تو پاکستان کنفیوزڈ کنٹری ہے میرے حساب سے. ہم خود بھی کنفیوزڈ ہیں کیونکہ جب جناح صاحب کا بھی دوستوں نے ذکر کیا 11 اگست کی تقریر کا، تو وہ چونکہ اس وقت 2 قومی نظریے کی بات ہو رہی تھی، وہ مسلمان ہندوؤں کی بات ہے، تو اس میں کرسچن کا کوئی ذکر نہیں ہے. اس کو میگنا کارٹا کہتے ہیں سو کالڈ. لیکن آپ وہ جناح صاحب کی جو تقریر سنے اس میں انہوں نے صاف لکھا ہے تم اپنے مسجد اور مندر میں جانے کے مجال دو. وہ اس میں کسی چرچ کا یا گردوارے کا ذکر نہیں ہے. یہ ہم نے اپنے اوپر فری میں لگا لیا کہ جی ہم بھی اس کا حصہ تھے. ایسی کوئی بات نہیں تھی، وہ صرف ہندو اور مسلمانوں کا معاملہ تھا. پاکستان جیسا ملک جو ہے اس پہ آپ دیکھیں کہ نوئر اسرائیل کھوکر کو یوکرین کا سفیر لگا دیا مسیح کو. کمانڈر تنویر شاہد جو ہے وہ ڈپٹی ڈائریکٹر ڈی جی ISPR ہے، وہ کرسچن ہے پاکستان نیوی کے، ٹھیک ہے جی. پھر ابھی 2 دن پہلے سیمی کمال صاحبہ کو ڈپٹی گورنر بنایا جی اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا. اس طرح کی مثالیں بھی ہیں. بہت سے بچے جو ہیں وہ CSS پاس کر کے اس سال بہت سے آئے ہیں، ٹھیک ہے جی. تو ان سے ہماری عزت بڑھے گی. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام آباد میں منظر نہیں بن سکتا. تو یہ کنفیوز کنٹری ہے. پاکستان کو ڈیسائیڈ کرنا ہوگا کہ آپ نے سعودی عرب کی طرح مذہبی ریاست بننا ہے یا برطانیہ کی طرف پہ سیکولر کنٹری بننا ہے. یہ جب بھی آدھا تیتر آدھا بٹیر کوئی بھی رہتا ہے نا، وہ کنفیوز رہتا ہے. پھر آپ کو وہاں پہ آصف بی بی کیسز بھی نظر آئیں گے، کبھی کبھی جناب کندھوں پہ اٹھا کے اقلیتوں کو پتہ نہیں کہاں سے کہاں لے جایا جا رہا ہے. اس کنفیوژن کے اندر نہ رہے. اور ایک آخر میں یہ بات کرنا چاہوں گا کہ پاکستان کی اقلیتوں کو کوئی حقیقی لیڈر نہیں ملا. اور لیڈر جو ہوتا ہے وہ ونس ان ایک جنریشن میں یا 50-60 سال میں ایک دفعہ آتا ہے. اب ساؤتھ افریقہ کی مثال لے لیں، نیلسن منڈیلا کا سب نام لیتے ہیں نا، لیکن نیلسن منڈیلا کے پہلے بھی کوئی نہیں آیا، بعد میں بھی کوئی نہیں آیا. ایک لیڈر ایک آدھا آتا ہے، اس کی پھر لیگسی کو آگے بڑھایا جاتا ہے. پاکستان جب سے 47 سے بنا ہے اس وقت مسیحوں کو یا پاکستانی اقلیتوں کو اوور آل دیکھ لیں وہ لیڈر ملے نہیں ہے. حالانکہ ایک آدھا لیڈر مل جاتا نا تو ان کے مسئلے بھی حل ہو جاتے اور پھر اس کی لیگسی کیری آن کرتی. پاکستان کو دیکھ لیں، جناح کے بعد بھٹو ملا، پھر بے نظیر اپنے باپ کا نام لے کے آ گئی، پھر اس کے بعد عمران خان، تھوڑا بہت ایسے. لیکن یہ ہے کہ بھارت میں بھی دیکھ لیں کوئی خاص لیڈر نہیں ہے. وہ نہرو کے بعد پھر اندرا گاندھی کو دیکھ لیں، پھر تھوڑا تھوڑا مودی جو ہے وہ کچھ خاص لوگوں کا لیڈر ہے. امریکہ میں دیکھ لیں کوئی بڑا لیڈر نہیں ہے، یہ صدور آتے ہیں، ہم ان کو لیڈر کہہ دیتے ہیں. لیڈر جو ہوتا ہے وہ تو بڑی خاص چیز ہوتا ہے.
ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہمیں کوئی لیڈر نہیں ملا. کاش لیڈر ملتا, سارے مسئلے حل ہو جاتے. تو دعا کریں پھر لیڈر ملے تاکہ سب جو ہے پرابلم وہ سالو ہو جائے. اور پاکستان کے لیے دعا کریں کہ ہمیں پتہ چلے کہ ہمیں کون سا پاکستان چاہیے, مذہبی پاکستان چاہیے یا سیکولر پاکستان چاہیے. میری دعا ہے کہ پاکستان سیکولر بنے. تھینک یو تسکین خان صاحب, آپ نے بڑے اچھے طریقے سے لیڈرشپ کی بات کی, اور ہم واقعی یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں کوئی ایسا لیڈر آئے جو کہ منورٹی اور میجورٹی کی بات ہی نہ کرے, اور جو کہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ آئین کا, جس میں میں جاؤں گا جب میں بات کروں گا اپنا ایمینول رافیل صاحب سے, تو انہوں نے بات کی تھی کہ قانون کا مسئلہ ہے. تو میں چاہوں گا کہ وہ اسے ہمیں بتائیں کہ قانون کے حوالے سے, کیونکہ وہ فلسفے کے استاد بھی رہے ہیں, اور کیا وجہ ہے کہ پاکستان میں جو انصاف جو ہے وہ غریب کے لیے اور ہے اور امیر کے لیے اور ہے. تو کس طرح کا, اگر پاکستان میں اگر ایسا لیڈر ہو جو کہ انصاف سب سے برابری کا کرے, تو کیا ہونا چاہیے پروفیسر صاحب؟ پاکستان میں کیا تبدیلی دیکھ رہے ہیں, کیا ہونا چاہیے؟ تھینک یو ویری مچ سر جی. اصل پرابلم پاکستان کا یہ ہے کہ پاکستان کی جو اکثریت ہے, ایک بہت بڑی تعداد, وہ ابھی تک مغلیہ دور میں گھوم رہی ہے ذہنی طور پر, اور ایک اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ابھی تک لاشعوری طور پہ سلطنت برطانیہ سے کوئی انتقام لے رہی ہے. اس لیے ہر وہ اچھا کام جو سلطنت برطانیہ نے کیا, گورنمنٹ آف برٹن نے کیا تھا اپنے دور حکومت میں, اس کے اپوزٹ کر رہی ہے. یعنی 150 سال تک برطانیہ کا انڈیا پہ حکومت کرنے کا صرف جواز یہ تھا کہ انہوں نے قانون کی بالادستی کو سب سے اہمیت دی تھی. یعنی جتنی پولیس پاکستان کے کسی ایک ضلع میں ہے, اتنی ہی فوج, گوری پولیس, گوری فورس کے ساتھ اس نے گریٹ انڈیا پہ, متحدہ انڈیا پہ حکومت کی تھی, ٹوٹل 11,000 گوروں کے ساتھ. ٹھیک ہے, تو سب سے بڑا اس ملک کا پرابلم پاکستان کا یہ ہے کہ پاکستان کے قانون دو, یعنی آپ اس سے اندازہ لگائے نا کہ مسلمان لڑکی کسی بھی سینس میں 18 سال سے پہلے شادی نہیں کر سکتی کورٹ میں جا کے, کچھ بھی ہو جائے. یعنی پاکستان کا پرائم منسٹر بھی اس کو الاؤڈ نہیں کر سکتا, سپریم کورٹ کا جج بھی اس کو الاؤڈ نہیں کر سکتا. لیکن ایک ہندو اور کرسچن لڑکی اگر 10 سال کی بھی ہے تو کورٹ اس کو ویلکم کر دیتی ہے. یہ دو قانون پاکستان میں کیسے بن رہے ہیں؟ اور یہ دو قانون صرف مسلم اور نان مسلم کے نہیں. اصل میں پاکستان کا مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان چل رہا ہے کمزور اور طاقتور کے دو درمیان. وہی ڈاکٹر صاحب کی بات, دو نیشن تھیوری ہے. تو پاکستان میں دو نیشن رہتی ہیں, ایک کمزور نیشن رہتی ہے اور ایک طاقتور نیشن رہتی ہے. اور پولیس اور عدلیہ اور آپ کی اسٹیبلشمنٹ صرف طاقتور کی نوکر ہے, جو کمزور ہے وہ ان کی حکمران ہے. تو پاکستان کا قانون جو ہے وہ آپ کو سب کے لیے برابر بنانا پڑے گا. کوئی قانون میں چینج کرنے کی ضرورت نہیں, کوئی قانون میں مزید قانون بنانے کی ضرورت نہیں. صرف ایک قانون بنائے کہ قانون سب کے لیے برابر ہوگا, اور یہی پاکستان کا المیہ ہے. تھینک یو پروفیسر ایمینول. ناظرین, ہمارا پروگرام جو ہے وہ جاری ہے, اور جس طرح کہ پروفیسر ایمینول نے ذکر کیا کہ قانون جو ہے, اور قانون کسی بھی ملک میں ہو, اور اگر قانون پہ عمل ہو رہا ہو تو آپ یقین جانیے کہ کبھی بھی آپ کو پرابلمز نہیں آتی. اور جس ملک میں ہم ہیں یہاں پہ, تو وہ لوگ جو کہ قانون بناتے ہیں اور قانون کی پاسداری کرتے ہیں, اور مورس جان صاحب جنہوں نے ذکر کیا تھا کہ ہم نے اے پی پی جی میں کیا کام کرتے ہیں. مورس صاحب, آپ ہمیں بتائیے کہ آپ نے ہمیں بہت ساری چیزیں بتائی تھی. آپ فورسڈ کنورژن کے حوالے سے میں چاہوں گا کہ آپ نے بڑے مسائل جو ہے اے پی پی جی میں اٹھائے, تو کیا آپ ہمارے ناظرین کے سامنے کچھ شیئر کرنا چاہیں گے؟ کون سی ایسی اتھارٹی ہے پاکستان میں جن کے ساتھ آپ انہیں خط لکھتے ہیں یا ان کے ساتھ لیز ہوتے ہیں یہاں سے, اور جن کے اب تک کے کیا رزلٹ کیا آئے ہیں اب تک؟ تھینک یو باسکر صاحب. اس سے پہلے میں اس کا جواب دوں, میں آپ سے ایک چیز کے بارے میں ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ ایک تو میری سمجھ میں کبھی نہیں آیا کہ ایک 3% مائنورٹی یا 5% مائنورٹی سے 95% کیوں اتنا خوف زدہ ہے, کیوں ان کے دل میں ہمیشہ یہ وہم رہتا ہے کہ اسلام خطرے میں ہے. یہ ایک بڑی عجیب و غریب سچویشن ہے جو میں کبھی سمجھ نہیں سکا. دوسری بات یہ ہے کہ آپ
कल मेरा ख्याल है, हाँ जी, कल एक वो वेबिनार में थे हम और उसमें आप भी शामिल थे। तो जो उनसी फीडबैक हमें मिली है एजुकेशन के लिहाज से कि पाकिस्तान में जो एजुकेशन चेंजेस आ रही हैं, उनको सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए कि उन्होंने जो जिन चीज़ों के बारे में जिक्र किया गया है, वो कहा गया है कि ज़ियाउल हक के दौर में जो उनसी चेंजेस आई थी ये उससे बहुत ज़्यादा खौफनाक होंगी। और वो इस तरह है कि जो उनका सिलेबस है 3 डिफरेंट सिलेबस, उसको एक सिलेबस में तब्दील किया जा रहा है, जो कि एक बुरी बात नहीं है, ठीक है, ये हर मुल्क में होता है, लेकिन उसको सिलेबस को ऊपर की ले जाने की बजाय उसको नीचे की तरफ लिया जा रहा है, यानी कि जो उनका मदरसा सिस्टम है उसको ग्रेजुअली इंट्रोड्यूस किया जा रहा है और किताबों को मज़ीद इस्लामाइजेशन आ रही है। और इसके अलावा गवर्नमेंट का प्लान है कि हर स्कूल में एक कारी को रखा जाएगा, जिसका मतलब है कि पाकिस्तान में कितने 70-80 हज़ार स्कूल हैं, तो 70-80 हज़ार कारी मदरसा से निकल के स्कूल में जाएंगे और वो फिर किस तरह की तालीम उधर देंगे, ये सुनकर आप बड़े खौफजदा हो जाते हैं। एनीवे, ये तो एक कमेंट था मेरा। तो दूसरा, सॉरी मैं आपका सवाल भूल गया, क्या मैं ये पूछ रहा था क्योंकि आप बहुत सारे मसाइल को जो है APPG के जरिए हुकूमत पाकिस्तान के आला ओहदेदारान तक भी पहुंचाते हैं। मैं ये कहना चाहता हूँ कि फोर्स कन्वर्जन की आपने बात की थी कि हम उस पर भी काम करते हैं। ये मुझे बताएं कि कोई ऐसा है जो कोई अचीवमेंट जो कि आप हमारे नाज़रीन तक शेयर करना चाहें, और वो कौन से लोग होते हैं कि जिन तक आपकी अप्रोच होती है पाकिस्तान में? हाँ जी, एक को मैंने जिक्र किया था कि एक हमारा APPG का एक वर्किंग ग्रुप है जो उनसे सिर्फ इसी इशू पे कंसंट्रेट कर रहा है, और उसमें पाकिस्तान से काफ़ी मशहूर बैरिस्टर भी शामिल हैं और UK से भी काफ़ी मशहूर बैरिस्टर शामिल हैं। और अभी रिसेंटली हमने एक ख़त लिखा है लॉ मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को, और उसमें कुछ सजेस्ट किया है कि कानून में कैसे तरमीम की जा सकती है, थोड़ी सी तरमीम के ज़रिए कैसे जो उनसी ख़वातीन हैं, माइनॉरिटी की ख़वातीन, उनकी हिफाजत की जा सकती है। यानी कि हम कह रहे हैं कि सब, और जैसे किसी ने पहले भी जिक्र किया था कि पाकिस्तान में कोई भी 18 साल से कम उम्र की लड़की शादी नहीं कर सकती, तो उसमें जो उनसा एक जिक्र किया गया है माइनॉरिटीज की खवातीन का, हम कह रहे हैं कि आप इसको निकाल दें, किसी भी खातून, हर एक इक्वल हो, और जो उनसी पाकिस्तान की कोई भी खातून 18 साल से नीचे वो शादी ना करने के काबिल हो। तो ये खत हमने पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी को भी भेजा और पार्लियामेंट जो उनसे मिनिस्टर हैं उनको भी भेजा, अभी कोई जवाब नहीं आया। इसके अलावा हमने जो उनसे इस्लामिक आइडियोलॉजी काउंसिल है उनको भी एक खत लिखा है कि उनकी तरफ से भी अगर कोई स्टेटमेंट जारी की जाए कि फोर्स्ड कन्वर्शन जो उनसी है वो ना सिर्फ कानून के खिलाफ है बल्कि इस्लाम के भी खिलाफ है। तो अगर उधर से भी कोई स्टेटमेंट जारी हो जाती है तो दैट विल बी वेरी गुड। तो ये स्टेप हमने रिसेंटली लिया है। और एक चीज मैं सिर्फ यहाँ पे आपके क्वेश्चन के साथ ही थोड़ा सा बढ़ाते हुए मैं ये पूछना चाहूंगा कि पाकिस्तान की जो हायर अथॉरिटीज हैं, जिसमें प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है या सदर पाकिस्तान है या चीफ जस्टिस है, आप उनके साथ भी राब्ते में रहते हैं? हाँ जी जरूर, ये कॉरेस्पॉन्डेंस कंटिन्यूस जारी रहती है और हर मसले पर डिफरेंट लोगों के साथ कंटिन्यूस कांटेक्ट किया जाता है। जैसे हम ये देखते हैं कि डिस्क्रिमिनेटरी एड्स निकलती हैं कि सैनिटरी वर्कर्स के लिए सिर्फ माइनॉरिटीज के अप्लाई कर सकते हैं, तो जैसे हम देखते हैं वहाँ के गवर्नर या चीफ मिनिस्टर को खत लिखे जाते हैं। और फॉर्चुनेटली अब पंजाब में ये काफ़ी हद तक बिल्कुल ख़त्म हो गया है और सिंध में अभी तक कुछ प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन काफ़ी लेटर्स उसके बारे में भी गए हैं। थैंक यू वेरी मच जनाब मिस्टर मोरस जॉन्स। मैं अपना क्या कहते हैं फाइनल कमेंट्स की तरफ आऊँगा। जनाब
नदीम साहब की तरफ मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि मोरस साहब ने बड़ा जिक्र किया, क्योंकि जाहिर सी बात है आप भी पाकिस्तान से आए हैं, तो 95% मिनॉरिटी से क्या आप समझते हैं कि मेजॉरिटी को किसी तरह का कोई खतरा हो सकता है? और उसके अलावा जिस तरह के मोरस साहब की बात से मुझे पता चला है कि जो अब हम ये सुन रहे हैं कि 70,000 जो है मदारिस से पढ़े हुए लोग जो हैं वो जब मेन इंस्टीट्यूशन में जाएंगे, तो आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान में क्या रुझान पैदा होगा? क्या ज़ियाउल हक वाले दौर में हम वापस चले जाएंगे? देखिए, एक तो मजहबी शिद्दत पसंदी हम देखते हैं कि पाकिस्तान में रोज बरोज बढ़ती जा रही है, और वो जो मजहबी जनूनियत के तहत कोई जाके किसी को अदालत में कत्ल करता है, किसी को सड़क पे कत्ल कर देता है या घरों को जला दिया जाता है, उन लोगों को जो हेट क्राइम करते हैं बुरा समझने की बजाय उनको चूमा जा रहा होता है, उनको कंधों पे उठाया जा रहा होता है। और कौन उठा रहा होता है? वोकला उठा रहे होते हैं, पुलिस वाले उनको रिस्पेक्ट दे रहे होते हैं। ये वो लोग हैं जिनसे तवक्को की जाती है कि ये रूल ऑफ लॉ को एस्टैब्लिश करने में मदद देंगे। तो इसलिए ये तो बड़ी मायूस कुन सी सूरत हाल है पाकिस्तान की ओवरऑल। और जहां तक बात है आपकी कि जो मदरसों से पढ़ने वाले 70,000 लोग जो हैं ये मेन स्ट्रीम में आ रहे हैं, बात ये है कि वो आए या ना आए, जो मदरसा की जो नफ्सियात है वो अब हमारे इदारों में खासी सराहियत कर चुकी है। वो चाहे पुलिस के हों, चाहे अदलिया के हों, और चाहे आपके सिविल सर्विस हो, आपकी पॉलिटिक्स हो, हर जगह पे हमारे यहाँ जो मदरसों में जो पढ़ाया जा रहा है, अब काफी हद तक हम उसको मान चुके हैं कि यही इस्लाम है, यही सच है, और हम उसी की बुनियाद पे अपनी अकलीतों के साथ रवैया रखते हैं, बाकियों के साथ रवैया रखते हैं। जहां तक बात है क्या खतरा है, खतरा होना तो नहीं चाहिए। ये बात अपनी इनसिक्योरिटी की है। इसका मतलब है जो मेजॉरिटी है वो इनसिक्योर फील करती है, उनको लगता है कि हमारे जब अकायद चैलेंज होंगे तो शायद हम जवाब नहीं दे पाएंगे। इसलिए अकलीतों से हटके भी कभी कोई मुस्लिम कम्युनिटी में भी कभी कोई सवाल उठाता है किसी मामले में, जैसे मशाल खान के मर्डर का जिक्र हुआ, जैसे वो अपना बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी के एक लेक्चरर है बेचारे जुनैद हफीज साहब, वो काफी अरसे से बेचारे जेल में हैं, उनके खिलाफ साजिश हुई है, लेकिन कोई पूछने वाला नहीं। वजह सिर्फ यही है कि हम अपने अकायद के हवाले से एक तरह की इनसिक्योरिटी का शिकार हैं, और उसका इजहार फिर हम कभी क्रिश्चियन आबादियों पे हमले करके करते हैं, कभी किसी को मार के करते हैं, कभी किसी को गोली किसी के किताब जला के करते हैं। तो ये होता रहेगा। मसला सिर्फ यही है कि जैसे मैंने पहले कहा कि जब तक पॉलिटिकल नहीं। या मिस्टर नदीम, थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन, हमारे उन देखने वालों को जो इस टाइम हमारे इस प्रोग्राम को जो है फेसबुक के जरिए जो है वो लाइव देख रहे हैं, हम उनके बड़े शुक्रगुजार हैं इस प्रोग्राम को देखने का। ये हमारी एक कोशिश थी कि इन इश्यूज को जो है आपके सामने लाया जा सके, उनकी सोल्यूशन जो है अब वो बताई गई है और बड़े बेहतर तरीके से उसको डिस्क्राइब किया गया है। लेकिन इसकी जो इम्प्लीमेंटेशन है, ये जाहिर सी बात है कि ये एक फर्द का काम नहीं है, ये पाकिस्तान की हुकूमत का काम है। और कि जिस तरह के अपने क्लोजिंग रिमार्क्स में नदीम साहब ने इस चीज का जिक्र किया, और मैं उनसे मुत्तफिक हूँ कि अब ये हमारे इदारों में आ चुका है। अब ये कि इंडिविजुअल का मसला नहीं है, क्योंकि ज़ियाउल हक के दौर से लेके अगर हम आज तक देखें कि जो थ्योरी जो काम कर रही थी वो प्रैक्टिकली तौर पे इतनी पावरफुल हो चुकी है कि कोई जो इवन के मिशाल खान की जो उन्होंने जिक्र किया, आज देखिए उन्हें भी इंसाफ नहीं मिला। तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान को बहुत तब्दीली की जरूरत है। और तमाम डॉक्टर अंजलि, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग द शो। हम बड़े शुक्रगुजार हैं आपके। प्रोफेसर एमैनुअल, थैंक यू वेरी मच। नदीम सईद साहब, थैंक यू वेरी मच। मिस्टर मॉरिस जॉन, थैंक यू वेरी मच कि आपने इस प्रोग्राम में ज्वाइन किया। जनाब तस्कीन खान साहब, थैंक यू वेरी मच। और सैमसन जावेद साहब को उनकी कोई और मीटिंग थी, ही हैड टू लीव अस, उन्हें पहले जाना था, लेकिन हम उनके भी बड़े शुक्रगुजार हैं। और आफ्ताब मुगल साहब, थैंक यू वेरी मच कि आपने इस प्रोग्राम को जो है आज ये प्रोग्राम को एक ऐसे लेवल पे हम लेके जा रहे हैं ताकि ये डिस्कशन जो है हमारी आइंदा भी प्रोग्रामों में जारी रहे। और अगर आप ये समझते हैं कि प्रोग्राम आपको अच्छा लगा तो प्लीज जरूर अपने क्वेश्चनर भी आफ्ताब मुगल साहब को भिजवाएं या मुझे भिजवाएं, ताकि कोई नेक्स्ट अगर हमको प्रोग्राम करते हैं तो आपके उस फीडबैक को देखते हुए हम कोई और प्रोग्राम जो है इसी तरह का आने वाले दिनों में जरूर रखेंगे। एंड थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। Thank you very much to all our
panelists, and especially Mr. John Bosco. All the best and very good evening. Thank you very much, sir. Thank See you you. again Thank you. soon.